अऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आइए कुरान समझे आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल हम कर रहे हैं, नमाज के जरिए कर रहे हैं। और आज हमने पढ़ना है अल्हम्दुलिल्लाह सबक नंबर 12A। 12A का मतलब है कि हम निसफ से कुछ ज्यादा कोर्स मुकम्मल कर चुके हैं। मिड क्विज के बाद हमारी ये पहली क्लास है। आप सबको मुबारकबाद कि आपने मिड क्विज तक का सिलेबस भी मुकम्मल किया, मिड क्विज में अपीयर भी हुए। अपने अपने तौर पे सबने कोशिश की है। अल्लाह ताला सबकी कोशिशों में बरकत भी दे, कबूल भी करे और हमें आगे मजीद से अच्छा सीखने की तौफीक भी दे। और अब आपके जो मार्क्स आए हैं, अपने आप को खुद उनके लिहाज से कुछ असेस करें कि कहाँ आपको कमी लगती है। उस चीज़ पे ज़्यादा तवज्जो दें, उसे ज़्यादा वक्त दें समझने की। और दूसरों को सिखाने की ज़्यादा से ज़्यादा उसको कोशिश करें। दूसरों को सिखाएंगे तो खुद आप सीख जाएंगे इंशाल्लाह। आज का सबक है सूरतुल फलक। और ग्रामर में हम फेले मुजारे शुरू करेंगे आज अल्हम्दुलिल्लाह। आखिर पे नुक्ता तालीम या शौक होगा। इस सारी क्लास में हमने सिर्फ 13 नए लफ्ज सीखने हैं जो कुरान में 841 दफा आए हैं। और इस तरह सबक नंबर 12 के अख्ताम तक आप 144 अल्फाज सीखेंगे जो कुरान में 31,638 बार आए हैं। कुरान में वैसे कुल अल्फाज 4,500 अल्फाज ऐसे हैं जो 78,000 बार आए हैं। यानी अगर रेपिटेशन को आप छोड़ दें तो 4,500 लफ्ज हैं और जो सीखने होते हैं। और आहिस्ता आहिस्ता कोशिश करें तो आप साल डेढ़ साल में पूरा कुरान जो है वो कर ही देते हैं, उसको कवर। कई स्टूडेंट्स इससे ज़्यादा भी जल्दी कर लेते हैं। तो आपका टारगेट या ख्वाहिश, दुआ, कोशिश जो है ना वो 4,500 अल्फाज को सीखने की होनी चाहिए। बाकी 78,000 तो वो 4,500 में खुद ही कवर हो जाएंगे। और ये आपका साथ होमवर्क का रिमाइंडर कि आपने 2 तिलावत के होमवर्क करने हैं। रोजाना 5 मिनट मुसहफ से देख कर तिलावत करें, 5 मिनट हाफजे से तिलावत करें। 2 पढ़ने के होमवर्क है, किताब से, बुकलेट से या अल्फाज मैनी के कार्ड से। और वीडियो का लिंक आपके साथ शेयर किया जाता है। सारी क्लास की रिकॉर्डिंग होती है, रिकॉर्डिंग अवेलेबल है। आप रिकॉर्डिंग देखें, सुने, अपने साथी बनाएं। आपके पास एक पूरी क्लास मौजूद है तो क्लास में क्लास फेलोज के साथ शेयर करके सीखें और सिखाएं। और आखिरी होमवर्क नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत का है। ये सारे वो सोर्सेज हैं, 5 होमवर्क, जो आपको कुरान सीखने और समझने में बहुत ज़्यादा मदद देते हैं। ये होमवर्क इसलिए बताए जाते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि आप मुंतखब हैं। अल्लाह ने कुरान सीखने के लिए आपका इंतखाब किया है। इस इंतखाब को नज़रअंदाज मत कीजिए। आप इस वक्त में कुछ और भी कर सकते हैं, कुछ और भी सीख सकते हैं, कुछ और भी एक्टिविटीज कर सकते हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने आपको मुंतखब किया हुआ है कि आपने पीर वाले दिन 7:30 से 9 बजे तक, तकरीबन 8:30 पौने 9 तक आपने कुरान को थोड़ा थोड़ा आसान आसान करके समझना है। तो आपको लगता है कि ये कोई हादसा है या ये इत्तेफाक है या बिल्कुल एब्रप्टली हो रहा है? नहीं, ये अल्लाह का इंतखाब है और आप मुंतखब हैं। रब्बी ज़िदनी इल्मा की दुआ कसरत से पढ़े, क्या मेरे रब मेरे इल्म में इजाफा फरमा। और ये भी दुआ करे कि अल्लाह कुरान को सीखने में, कुरान की क्लास में मेरी मदद फरमा। और क्लास फेलोज के लिए भी दुआ करें कि अल्लाह ताला उन सब की भी मदद करें कुरान को सीखने में। अल्फाज मनी का कार्ड आपके पास है, मौजूद है, सॉफ्ट में, हार्ड में, जिस भी शक्ल में है आप उसे यूटिलाइज करें। बार बार देखें उसके अल्फाज, उसके मानी। तो वो जो 232 का टारगेट है, 41,000 का टारगेट है, वो खुद ब खुद अचीव होगा। आप देखेंगे कि कोर्स के आखिर पे कोई भी लफ्ज ऐसा नहीं होगा जिसका मैंने आपको ना आता हो। शर्त यह है कि आप टाइम बाय टाइम इसे मल्टीपल टाइम्स डेली इस कार्ड को एक दफा रिवाइज करें।
2 दफा, 3 दफा। सूरतुल फलक। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ाथाति फ़िल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। तो ये सूरतुल फलक है। सूरतुल फलक की बारे में क्या कुछ खास बातें हैं कि ये सूरतुल फलक और सूरतुल नास दोनों को मिलाकर क्या कहा जाता है, मुअव्वज़तैन। ठीक है, मुअव्वज़तैन। मुअव्वज़तैन का मतलब होता है वो दो सूरतें जिनके जरिए से पनाह मांगी जाए। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको मुअव्वज़तैन का नाम दिया क्योंकि उनकी अपनी सुन्नत ये थी कि वो हर नमाज के बाद सूरतुल इखलास और मुअव्वज़तैन यानी फलक और नास को एक दफा पढ़ा करते थे, तीनों सूरतों को। लेकिन फजर और मगरिब के फर्ज की नमाज के बाद वो इन्हीं तीनों सूरतों को 3 3 बार पढ़ा करते थे। यानी इस तरह वो बार बार ये पढ़कर पनाह मांगा करते थे। और हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हो से एक रिवायत ये भी है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अपने बिस्तर पर आराम फरमा होते तो अपने हाथों में फूंकते और मुअव्विज़ात यानी यही दो सूरतें मुअव्विज़ात पढ़ते और उनको अपने जिस्म पर फेर लेते। तो बड़ी पावरफुल सूरतें हैं ये दोनों। इनकी बड़ी अहमियत है इस लिहाज से कि हमारे नबी की जिंदगी का ये इतना अहम हिस्सा थी कि वो दिन में कई बार इन सूरतों को पढ़ते थे। तो क्यों इतनी अहम है? इसलिए कि हर किस्म के शर से बचने के लिए इस सूरत में, सूरतुल फलक में, आज का अभी का सबक है सूरतुल फलक। तो इस सूरत में ना हर किस्म के शर से बचने के लिए दुआ है। लेकिन हर किस्म के शर के अलावा खास तौर पे स्पेशली अंधेरे का शर, जादू का और हसद से बचने का इसमें नुस्खा है, ये फॉर्मूला है, या आप कहें कि इसमें अ, अंधेरा, जादू और हसद से बचने का तरीका बताया गया है। दुआ बताई गई है। हम में से कौन है जो इन तीनों शुरूर से बचना नहीं चाहता? हम हर शर से बचना चाहते हैं लेकिन स्पेशली इन 3 शुरूर से भी मैं और आप बचना चाहते हैं। और उसकी वजह ये है कि हमें बहुत ज्यादा वास्ता पड़ता है इस शर से, इन तीनों किस्म के शर से। तो एहतमाम के साथ इन सूरतों को समझ कर पढ़ें। बल्कि आज मुझे याद रहा तो ठीक है, वरना मुझे कोई आप में से रिमाइंड करवा दे। मैंने आज ही एक बड़ी मुख्तलिफ नौइयत की नई किस्म की तफसीर वगैरह। आवाज आ रही है सबको? स्लाइड्स शेयर हो रही हैं? जी मैम, हो रही है। अच्छा। आवाज भी तो अभी आई है। चले ठीक है, जजाकल्ला। हमें चाहिए कि हम इन सूरतों को एहतमाम से पढ़ें। अब जरा हम क्विकली देख लेते हैं इनका तर्जमा, लफ्जी तर्जमा। हमने वैसे रवा तर्जमा तो अभी देखा थोड़ी देर पहले, अब हम लफ्जी तर्जमा देखते हैं। कुल कह दीजिए, ये आप पहले भी पढ़ चुके हैं। कुल को का मतलब सीख चुके हैं सूरह इखलास में। कहो, कह दो, कह दीजिए। और असल में यहाँ पे ये मुखातिब है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्हें कहा जा रहा है कि आप कह दें। और उनके जरिए से हम सब इंसानों को सिखाया जा रहा है कि तुम सब ये कहो। कुल कह दीजिए आऊदू। आऊदू इसका मतलब हम पहले पढ़ चुके हैं। आ में मैं शामिल है। ऊदू पनाह में आता हूँ, पनाह मांगता हूँ। आऊदू मैं पनाह में आता हूँ बिल्लाही, अल्लाह की। ये हमने जब तावुज सीखी थी वहां ये सीखा था ना, आऊदू बिल्लाही। अब है आऊदू बे रब्बी। तो पहले अल्लाह की और अब रब की।
आऊदू मैं पनाह में आता हूँ, और रब की, ठीक है, बी रब्बी, रब की, मैं पनाह में आता हूँ रब की। किसके रब की? अल फलक। अल फलक कहते हैं सुबह को। खास तौर पे ये वाला फलक देखें, ये इसको नोट करें हम। एक और भी फलक लफ्ज बोलते हैं, वो काफ, दूसरी वाली काफ होती है। तो ये है नुक्तों वाली काफ, सुबह, ठीक है। फलक किसको कहते हैं? सुबह को। कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ रब की सुबह के, सुबह के रब की पनाह में आता हूँ। तो कैसे, यानी रब्बुल फलक जो है ना, इसके अल्फाज पे गौर करें और फिर तसव्वुर का पूरा इस्तेमाल करें। सुबह का रब होने का मतलब क्या है? छोटी सी एक ग्लिम्प देती हूँ, ये कोई डिटेल और सारी तफसील नहीं है। किस तरह अल्लाह ताला सुबह को लेकर आता है? सूरज, रोशनी का डिजाइन, सूरज की जमीन से दूरी, जमीन का एक खास हिसाब से गर्दिश करना, और फिर इसके साथ मुतल्लिक बहुत से दूसरे इंतजामात, ये सारा स्ट्रक्चर, सारा सिस्टम मिलकर काम करता है, तो सुबह बेदार होती है, सुबह पैदा होती है। तो ये कौन करता है? रब, पालने वाला। तो वो पालने वाला है सुबह का। कितने असर अंगेज अल्फाज हैं ये, कि मैं पनाह में आता हूँ सुबह के रब की। मिन शर्री मा खलक, मिन से, शर्री शर, शर से, ठीक है, मिन शर्री शर से, आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम में आपने मिन पढ़ा था, ये वही मिन है, ठीक है। तो कनेक्ट करें चीजों को कि हमने पहले क्या सीखा हुआ है। अब है लफ्ज शर। शर का मतलब क्या होता है? दो तरह से, जैसे हमद है, तारीफ भी और शुक्र भी। दीन का लफ्ज है, तो उसका मतलब है बदला भी और निजाम जिंदगी भी। इसी तरह ये जो शर है ना, इसके दो मतलब हैं। एक है तकलीफ, जिससे आपको तकलीफ पहुंचती है, अजियत पहुंचती है, दर्द होती है। और दूसरी चीज है बुराई, किसी का मनफी असर आप पे आए, कोई नुकसान पहुंचे, वो बुराई। तो तकलीफ और बुराई दोनों जो हैं वो शर होते हैं। और जब हम उर्दू में कहते हैं शरारत, शरीर, अशरार, शर पसंद, शरंगेज, ये सारे वो लफ्ज हैं जो इसी फैमिली से बिलोंग करते हैं। अरबी का ही लफ्ज हमारी अपनी उर्दू जुबान में भी इस्तेमाल हो रहा है। माँ, माँ का और भी मैनी होते हैं, यहाँ पे इसका मैनी है जो। मिन शर्री माँ, यानी उन चीजों के शर से जो खलका। अच्छा, अरबी बोलचाल में वो कह रहे हैं फी और मा, फी ही दो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। फी ही, स्पेसिफिकली फी ही, इसका मतलब है उसमें है, ठीक है। और मा फी ही, नहीं है उसमें, यानी हर्फ से पहले माँ आ जाए तो उसका मतलब है नहीं, ठीक है, नहीं है उसमें। माँ और मन दो ऐसे अल्फाज हैं जो पहले भी हम बता चुके हैं कि इनके दो मैनी होते हैं। फॉर एग्जाम्पल, माँ जो है, इसका एक मैनी होता है नहीं, दूसरा मैनी होता है क्या। लेकिन वही क्या वाला मैनी जो है ना, अगर माँ जुमले के दरमियान में आ रहा है तो उसका वो मैनी जो बन जाता है। जैसे हम इंग्लिश में व्हाट का इस्तेमाल करते हैं, जुमले के शुरू में कहें तो हम कहते हैं व्हाट इज योर नेम। और जब हम जुमले के दरमियान में व्हाट को इस्तेमाल करते हैं तो हम क्या कहते हैं? दिस इज व्हाट आई आई वाज सेइंग, ठीक है, ये वही है जो मैं कह रहा था। तो ये माँ का इस्तेमाल भी अरबी में ऐसे ही है, क्या के मैनी में भी, जो के मैनी में भी। और माँ के बाद अगर फौरन बाद हर्फ होना तो उसका मैनी नहीं होता है। ये देखें, माँ का मतलब नहीं, ये हर्फ के साथ है। माँ फी ही, नहीं है उसमें, ठीक है। फिर माँ का एक मैंने यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, फेले माजी के साथ भी। यानी अगर माजी के साथ भी, फेले माजी, मुजारे नहीं, फेले मुजारे के अलावा माजी से पहले भी उसके साथ जुड़ा हुआ माँ आ रहा हो तो उसका मतलब होता है नहीं, ठीक है, नहीं पैदा किया उसने। व्हाट की मैनी में माँ का भी इस्तेमाल होता है, जैसे माँ दीनू का, जुमले के बिल्कुल शुरू में आ गया, क्या है तुम्हारा दीन। और अगर जुमले के दरमियान में है तो ये एग्जैक्टली वो वाली एग्जांपल जो अभी हम सूरत में पढ़ रहे हैं, मिन शर्री मा खलक, शर से जो उसने पैदा किया, ठीक है। तो ये इसके मैनी इस तरह से हो सकते हैं। इसी तरह मन का भी इस्तेमाल है, कि मन का मतलब होता है कौन, अगर जुमले के शुरू में आ जाए। अगर जुमले के दरमियान में हो तो उसका मैनी जो हो जाता है। जैसे मन रब्बू का, तुम्हारा रब कौन है। और जो वाली मैंने की मिसाल क्या है? समी अल्लाहु, अल्लाह ने सुन ली, लिमन उसकी,
जिस ने या जो हामिदहू उसकी तारीफ की। ठीक है, तो मन के भी दो मैनी है। खलका, उसने पैदा किया, ये टेबल आपने कर लिया हुआ है, खलका खलकू खलकता खलकतू, वहां आपने खलका का मैनी किया था, उसने पैदा किया, यही मैनी है। मिन शर्री, शर से, माँ उन चीजों के जो खलका उसने पैदा किया, यानी सुबह के रब ने पैदा किया। तो खलक लफ्ज क्या है उर्दू में? हम खालिक, मखलूक, खल्के खुदा, जैसे जो अल्फाज बोलते हैं इसी फैमिली से है। इस बात का मतलब क्या है? पहले आपने कहा मैं सुबह के रब की पनाह में आता हूं। किस चीज से पनाह मांगी है? तमाम मखलूकात के शर से। यानी ये बात याद रखने की है कि शर से उन चीजों के जो उसने पैदा किया, यानी मखलूक के शर से। मखलूक क्या है? ये बहुत वसी कॉन्सेप्ट है। बहुत सी मखलूकात तो ऐसी हैं जो मुझे और आपको पता नहीं। हमारे आसपास जिन भी हैं, हमारे आसपास शैतान भी हैं, हमारे आसपास इनविजिबल दूसरी मखलूकात भी हैं। मसलन अल्लाह ने इंसानों को अच्छे कामों के लिए पैदा किया, मगर बाज इंसान शर फैलाते हैं, तो हम यहाँ पे उनके शर से भी पनाह मांग रहे होते हैं। इसी तरह सारी जानदार और बेजान चीजों के शर से। बेजान चीजें भी क्यों? बेजान चीजें खुद ब खुद तख्लीक नहीं होती, बेशक इंसान पैदा करता है, इंसान बनाता है बेजान चीज। फॉर एग्जाम्पल मेरे पास ये मोबाइल फोन है, ये लैपटॉप है, बिजली का ये पंखा है, बिजली की ये चीजें पड़ी हैं, ये कोई ना कोई नुकसान पहुंचा सकती हैं, है ना? अब ये चीजों को इंसान ने पैदा किया है अपने भले के लिए, अपने फायदे के लिए, लेकिन इन चीजों में भी एक शर का पहलू होता है। तो इस हर जानदार और बेजान चीज के शर से हम ये खलक का लफ्ज बोल के अल्लाह की पनाह में आ जाते। क्या? मैं अल्लाह की पनाह में आया इन सारी मखलूकात के शर से। तो क्या तर्जुमा बनेगा? मिन शर्री मा खलक, शर से उन चीजों के जो उसने पैदा किए। अगली आयत है व मिन शर्री। ठीक है, एक और शर से पनाह मांग रहे हैं। व और, मिन शर्री शर से। पहले आपने मखलूकात वाला लफ्ज बोल के ना, खल्क वाला, सब को शामिल कर दिया। अब उन सब में आप ना स्पेसिफिकली पॉइंट आउट कर रहे हैं किसे? व मिन शर्री, और शर से। गौसिकिन, गौसिकिन क्या होते हैं? अंधेरा। ठीक है, गौसिक का मैंने याद रख लें, अंधेरा। गौसिकिन अंधेरा। इदा, जब। कुरान में इज लफ्ज भी इस्तेमाल होता है, इजा भी बहुत जगहों पे है। दोनों का मतलब होता है जब। वमिन शर्री गौसिकिन इजा, और शर से अंधेरे के, जब, इजा, जब, वकाबा, वो छा जाए। ठीक है, वाकाबा कौन छा जाए? अंधेरा छा जाए, यानी जब अंधेरा हो जाए तो मैं उस शर से भी, उस अंधेरा, उस तारीकी से भी पनाह मांगता हूँ। इजा के बाद एक मजे की बात है, ये जो लफ्ज इजा लिखा हुआ है कुरान में भी, आज इसको अप्लाई करके बेशक देखें। इजा के बाद फौरन बाद अगर माजी का सिगा आ रहा हो ना, तो उसका मैनी मुजारे वाला हो जाता है। मसलन असल में ये जो है ना वाकाबा, इसका मतलब था वो छा गया। ठीक है, वो छा गया, लेकिन आयत में इससे पहले आ गया इजा वाकाबा। तो इसका मतलब हमने यहाँ पे देखिए छा गया नहीं लिखा, बल्कि लिखा हुआ है छा जाए। तो ये इजा की वजह से हुआ है। ये एक्सपैंड हो जाता है, फैल जाता है, यानी पहले भी ऐसे होता रहा है, अब भी ऐसे होता है। पहले भी अंधेरा छा छा जाता था, अब भी अंधेरा छा जाता है। तो जब जब भी अंधेरा छाए, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ। और इसी तरह की ये इजा और इजा जा वाली मिसाल आप अगली क्लास में इंशाल्लाह देखेंगे, अगले वीक में। खाली दिमाग शैतान का कारखाना होता है, ये हम बचपन से सुनते हैं। रोजाना हर 12 घंटे के बाद रात आती है, रात में कमाने का वक्त खत्म हो जाता है, हम निस्बतन फारिग होते हैं, दिमाग खाली हो जाता है, यानी शैतान के पास मार्जिन है इस टाइम में, गोल्डन टाइम है उसके लिए। शैतान का कारखाना बन सकता है दिमाग। इसी वजह से अक्सर बुराइयां रात को होती हैं, यानी रात के वक्त लोग अक्सर गलत एक्टिविटीज और गलत कामों में मुब्तला हो जाते हैं, और या उन्हें गलत काम करने के लिए आसानी और सहूलत रात में मुयस्सर होती है। तो इसलिए अक्सर बुराइयां रात को होती हैं। दुश्मन भी रात के वक्त हमला करते हैं, क्योंकि अंधेरे में हमला करना उनके लिए आसान होता है, कि बेखबरी में सोते हुए सुस्ती की कैफियत में अगले पे अटैक कर दें।
तो इससे हमें रवियन में क्या हमने करना है, वमिन शरी और शर से गौसिकिन अंधेरे के इदा वक़बा, जब छा जाए। वमिन शर्री, पहले मखलूकात का शर से पनाह मांगी, फिर आपने स्पेसिफाई किया अंधेरे को, ठीक है। अब एक और स्पेसिफिकेशन आ रही है, वमिन शर्री, और शर से, ठीक है, वमिन शर्री और शर से, अन्नफ़ासाती, अल बता रहा है कि ये इसम खास है। साती, खड़ी जबर और ता, यानी ये अलिफ ता है, तो इससे पता चल रहा है कि ये मुअन्नस है और जमा है। अन्नफ़ासाती, नफस नून फा सा, ये होता क्या है, फूंक मारना। तो अन्नफ़ासाती कौन होते हैं, फूंके मारने वालियां, ठीक है, जमा है। देखिए वाहिद होती है नफासा, ठीक है, नफासातुन, यानी फूंक मारने वाली औरत, मुअन्नस, जादूगरनी, ठीक है। और नफासात उसकी जमा है, अलिफ ता लगा दें तो जमा बन जाएगी, यानी फूंके मारने वालियां, जादूगरनियां। तो ये क्या है, और शर से फूंके मारने वालियों के। फिल औकद, फी का मतलब तो में है, पता है आपको। अल औकद क्या है, इसम खास है और ये जमा है, ठीक है। किसकी जमा है, उकदा की जमा है। उकदा होती है एक गिरा, उकदातुन, एक गिरा, उकदा एक गिरा। और उकद है इसकी जमा, ठीक है, उकदा, उकद, उकदा गिरा, उकद गिरहें। कुछ स्टूडेंट्स को ना अक्सर कंफ्यूजन होती है, वो समझते हैं कि हर वो लफ्ज जिसकी गोलता पे जो खत्म हो रहा है वाहिद, उन सब की जमा जो है वो अलिफ ता वाली बनेगी। ऐसे नहीं होता। उसकी एक मिसाल ये आपके सामने है, उकदा गिरा, और इसकी जमा उकदात नहीं बन रही, इसकी जमा उकद बन रही है। तो इसको आपको एज इट इज याद ही करना पड़ेगा। अरबी में वाही जमा का कोई खास उसूल नहीं है, बस वो पहले जुबान जैसे जिस लफ्ज को के वाहिद के लिए उन्होंने जिस तरह की जमा बोली सो बोल दी, तो वो कोई खास उसूल के तहत नहीं होती। वमिन शर्रि नफ्फासाति फिल उक़द, और शर से फूके मारने वालियों के गिरोहों में। उकद गिरा को कहते हैं। ये देखिए गिरा लगा के बताई भी गई है, इसलिए ताकि ना आपको ये लफ्ज जहन में अच्छी तरह बैठ जाए कि उकद का मतलब गिरा है। अकद, अकदे निकाह, शादी कार्ड आते हैं ऊपर लिखा होता है ना अकदे निकाह, यानी निकाह की गिरा, शादी की गिरा। नहीं, ये एक मुआहिदा होता है, मिसाक होता है। तो फिल उकद गिरहों में, ठीक है। तो वमिन शर्रिन नफ्फासाति फिल उकद, और शर से फूके मारने वालियों के गिरहों में। हर मसले का हल क्या है हमारे बास खानदानों में, नहीं अक्सर खानदानों में बहुत मसला होता है कि यहाँ से खाना नहीं है, वहां से पीना नहीं है, और यहाँ जादू हो सकता है, इन्होंने फूंके मारी होंगी, दिस एंड दैट होते हैं, ये वाले इश्यूज होते हैं। अब हमारे मुआशरे में वैसे ये चीजें बहुत आम हो गई। ये सूरत जो है इसका बेहतरीन इलाज है, पहले इस इलाज को जरूर अपनाएं। ये बेहतरीन इलाज है जब हमने सुबह के रब को पुकार के कहा कि मैं तेरी पनाह में आता हूँ, और हमने बाद में ये वाला शर स्पेसिफाई कर दिया कि मैं फूके मारने वालियों के शर से तेरी पनाह में आता हूँ। तो आप इतनी बड़ी हस्ती को पुकार रहे हैं, और इन लोगों की क्या वैल्यू है, इनकी क्या है, हकीकत है, जादूगरों की, जादू करने वालों की क्या हैसियत है इनकी, ये क्या कर सकते हैं, क्या बिगाड़ सकते हैं आपका। जब आप अपने रब को ऐसे गिड़गिड़ा कर पुकारेंगे ना रोज, सुबह भी, जोहर के वक्त भी, असर, मगरिब, इशा, सोने से पहले, सुबह के वक्त, शाम के वक्त, फजर के बाद, तो आपको अल्लाह ताला पनाह देंगे। ये इलाज का तरीका है। तो ये सूरत बेहतरीन इलाज है जादू वगैरह का। और जादू जो है वो एक सख्त आजमाइश है, अच्छे लोगों का अकीदा डगमगाता भी है, और वो दूसरे रास्ते इख्तियार करना शुरू हो जाते हैं, और वो इस इलाज की खातिर गलत काम करने लगते हैं। तो ये इलाज बेहतरीन है। पहले सूरह फलक पूरे तवज्जो और ध्यान के साथ सुने तो सही, पढ़ें तो सही। वमिन शर्रिन नफ्फासाति फिल उक़द, और शर से फूके मारने वालियों के गिरोह में। शैतान का वार हर रात को इस तरह से भी होता है कि एक और भी किस्म के फूकने वाले हैं जो रोजाना हम में से हर एक के सर पर रात में 3 गांठें बांध लेते हैं, यानी शैतान है।
अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शैतान तुम में से हर एक की गुद्दी पर, यानी गुद्दी किसे कहते हैं, ये सर के पिछले हिस्से को, आखिरी हिस्से को, जब वो सोता है तो 3 गिरह लगा देता है। हर गिरह पर वो मंत्र पढ़ता है, और वो मंत्र क्या होता है कि तेरी रात बहुत लंबी है, तू खूब सो, यानी सुबह के नमाज के टाइम पे ना उठना। वो ये मंत्र पढ़ता है और गिरा लगा देता है, मंत्र पढ़ता है और गिरा लगा देता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अगर वो शख्स बेदार होकर अल्लाह ताला का जिक्र करता है तो एक गिरा खुल जाती है। फिर अगर वो वजू भी कर ले तो एक गिरा और खुल जाती है। फिर अगर उसने नमाज भी पढ़ी तो तमाम गिरहें खुल गईं। और वो इस सुबह इस हाल में करता है कि वो हशाश बशाश और पाकीज़ा नफ्स होता है, वरना उसकी सुबह इस हाल में होती है कि वो खबीसुन नफ्स और सुस्त होता है। तो यानी जिसकी नमाज कज़ा हो गई, इट मीन्स के शैतान ने उस पर बड़ा कारी वार किया है और वो उसके कबार का शिकार हो गया। इसीलिए जब हम नमाज, खुदा न खास्ता किसी की कज़ा हो जाती है, तो दिन उसको लगता है आज चढ़ा ही नहीं। तो एक अजीब सी कैफियत होती है ना। अगले अल्फाज क्या है? अब देखें, आपने सुबह के रब की पनाह चाही, किसके शर से? पहले आपने कहा गौसिक, फिर आपने कहा नफासात, अब तीसरा हसद शर आ गया है, वमिन शर्री, और शर से, हासिदिन, हसद करने वाला। हासिद कौन है? हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं, हसद करने वाला। इजा, जब, हसदा, वो हसद करे, इजा की वजह से, हसदा उसने हसद किया, मैनी ये था, इजा की वजह से मैनी चेंज हो गया कि जब वो हसद करे या करने लगे। इजा हसदा, जब वो हसद करे, जब जब भी वो हसद करे, मैं उसके शर से पनाह मांगता हूँ। ये तीसरा शर है जिससे आप पनाह मांग रहे हैं। हसद क्या है? कोई शख्स ये चाहे, यानी ये हसद की डेफिनेशन है, कोई शख्स ये चाहे कि जो फजल दूसरे को मिला है वो उससे छिन छिन जाए और मुझे मिल जाए, और अगर मुझे नहीं भी मिलता तो कम अज कम ये जरूर हो कि जिसके पास फजल है उससे जरूर छिन जाए। यानी दूसरे का नुकसान जरूर देखना है, दूसरे की खुशी, उसका, उसको मिला हुआ नेमत फजल जो है ना, वो बर्दाश्त नहीं होता, अच्छा नहीं लगता। तो इसी को हसद कहते हैं। एक और भी चीज होती है रश्क, वो इससे डिफरेंट है। वो क्या है? कोई शख्स ये चाहे कि जो फजल दूसरे को मिला है वो मुझे भी मिल जाए। तो ये इतनी बुरी चीज, ये तो ऐसी बुरी चीज नहीं है। इल्म है, आप कहीं, आप किसी आलिम को देखें और आपकी ख्वाहिश हो कि इसको मिला है, अल्लाह इस, जैसे इसको मिला है वैसे मुझे भी मिल जाए। आप किसी के पास हलाल पाकीज़ा दौलत देखें और आप कहेंगे इसको मिली है मुझे भी मिल जाए। कोई भी सलाहियत, ज़हीन है कोई, तो आप देखें और आप कहेंगे मैं भी ऐसे ज़हीन हूं। तो इसलिए ये रश्क करना जायज़ होता है, हसद हराम होता है। इसलिए हराम होता है कि इसमें दूसरे का नुकसान है, इसमें जलन है, इसमें नेगेटिव फीलिंग्स हैं। हसदा, उसने हसद किया, इजा हसदा, जब वो हसद करे। ये कॉन्सेप्ट अब आपने याद रखना है। आपको बहुत अहम कॉन्सेप्ट हमने सिखाया है कि कुरान में जब अल्फाज इस तरह से आते हैं तो उनका मैनी इस तरह से बोला जाता है। मैनी माजी के किसी लफ्ज का हो तो माजी की शक्ल में आता है, उसने हसद किया वो छा गया, लेकिन अगर उनके शुरू में इजा आ जाए तो छा जाए। हसद क्या है? कि मोची मोची से हसद करेगा। अब मेरा मुकाबला अमेरिका के सदर से तो होने से रहा। हम्म। यानी आमतौर पे साथियों ही में हसद होता है, हमारे आसपास ही होते हैं जिनसे हम खुदा न खास्ता हसद कर रहे होते हैं या वो हमसे हसद कर रहे होते हैं। तो हसद करने वाला या तो आपका नाम खराब करेगा या आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा, ये दोनों में से जरूर एक काम करने की वो कोशिश करता है। तो आपने यहाँ पे दुआ करनी है कि अल्लाह ताला हमें हसद से बचा और हासिद के शर से भी बचा। हसद से भी बचे, उसके शर, हर तरह के शर से बच जाए। तो अपने भाई के लिए दुआ कीजिए गायबाना में, तो आपको भी मिलेगा। यानी ये दुआ करें कि अल्लाह ताला मैं कभी किसी से हसद ना करूं, किसी को मेरे हसद से कोई नुकसान ना पहुंचे, मैं ऐसा ना हूं कि मुझसे लोगों को नुकसान पहुंचना शुरू हो जाए। जब हम दूसरों के लिए ये दुआ करेंगे तो अल्लाह ताला हमें खुद ब खुद दूसरों की उस बुराई से बचा लेंगे। तो यहाँ क्या है, 3 शुरूर का खास तौर पे जिक्र है, और वो 3 शुरूर कौन से हैं? गौसिक, अंधेरा, नफासात, जादूगरनियां, हसद, हासिद से होता है। तो तीनों में एक चीज आम है, कॉमन है। वो क्या है?
इन तीनों में एक चीज कॉमन है, और वो कॉमन चीज ये है कि ये शर जब हमला करते हैं तो इंसान को पता नहीं होता, बेइल्मी में ये अटैक होता है। यानी रात, अंधेरा, दुश्मन आ गया, मुल्क दुश्मन मुल्क ने हमला कर दिया, इस मुल्क वालों को पता नहीं होता, वो तो सो रहे होते हैं, वो हमला कर देता है। जादू, कौन कहाँ पे बैठा क्या कर रहा है, किस चीज में सुई खुबो रहा है, किस चीज, किस कुएं में वो क्या फेंक रहा है, किस फजूल किस्म के मंत्र पढ़ के वो अपना ईमान खराब कर रहा है और हमारी तकदीर में छलांगे लगाने की कोशिश कर रहा है, ये सब कुछ क्या है, लाइल्मी में है, मुझे नहीं पता, आपको नहीं पता कि कोई आपके ऊपर जादू कर रहा है। तीसरी चीज है हसद। किसी के दिल में क्या है ये ना मुझे मालूम है ना आपको मालूम है। कोई आपको देख रहा है, सुन रहा है, आपसे अच्छे तरीके से पेश भी आ रहा है, लेकिन उसके दिल में जलन है उस चीज पे जो आपको मिली हुई है, उस नेमत पे, उस फजल पे। तो ये तीनों वो चीजें हैं जिनमें हमें पता नहीं होता कि ये हम पे अटैक कर रहे हैं। तो इस सूरत को अगर हम जिंदगी में ले आए तो हमें इन शुरूर से बचने में बड़ी मदद मिलेगी। कैसे कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वही अपना उस्वा क्या था कि हर फर्ज नमाज के बाद तीनों कुल पढ़ते, और फजर और मगरिब की नमाज के बाद स्पेशली वो तीन तीन दफा पढ़ते थे। क्यों? फजर के टाइम फलक नमूदार होती है, सुबह होती है, मगरिब के वक्त अंधेरा आ जाता है, इसलिए वो स्पेशली तीन तीन दफा इस टाइम में ये तीनों सूरतें पढ़ा करते थे। ये अल्लाह ताला का दिया हुआ फॉर्मूला है, यानी ये नुस्खा हमें कहाँ से मिला? अल्लाह से। तो जो दवाई अल्लाह ने लिख के दी हो, क्या उसमें असर नहीं होगा? बशर्ते ये कि मैं और आप उस यकीन और उस ईमान के साथ पढ़ें। और ये अल्लाह कौन है जिसने हमें ये फॉर्मूला दिया? ये डॉक्टर कौन है जिससे हमें ये मिला? वो सारी मखलूक का खालिक है, उसके हाथ में है सारी मखलूक। ये फूके मारने वालियां, ये अंधेरा, ये हसद करने वाले, इन सब का रब जो है वो अल्लाह है। यानी ये सब रब की मुट्ठी में है। तो इसलिए उस रब की पनाह में आए इन शुरूर के शर से बचने के लिए। और अगर हम ये काम नहीं करते, ये बहुत इजी काम है, तीनों कुल को सुबह शाम पढ़ना, हर नमाज के बाद पढ़ना, कोई मुश्किल टास्क नहीं है, चलते फिरते भी इंसान पढ़ लेता है। करेंगे तो हमारा फायदा है, नहीं करेंगे तो मेरा और आपका ही नुकसान है। वमिन शर्र हासिदिन इज़ा हसद, और शर से हसद करने वाले के जब वो हसद करे। हाँ, इस सूरत को जिंदगी में लाइए, वही बात चलिए कि आप सिर्फ नमाज और कुरान ही सिखाते रहते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या उनका यही काम था 24 घंटे? वो नमाज ही पढ़ते रहते थे, कुरान ही सिखाते रहते थे? नहीं। क्या सहाबा कराम सिर्फ कुरान सीखते थे हर वक्त और अपनी नमाज और अपनी ही दुनिया में मसरूफ रहते थे? नहीं, ऐसे नहीं था। बर्बादी के लिए सिर्फ ये ही काफी है कि अच्छे लोग जो हैं वो और कुछ ना करें। इसीलिए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम में जो कोई मुनकर को देखे, यानी गलत बात को, गलत काम को देखे, तो हाथ से बदल दे। अगर वो हाथ से नहीं बदल सकता तो जुबान से बदल दे। और अगर जुबान से भी नहीं बदल सकता तो वो दिल से कम से कम जरूर उसको बुरा समझे। और ये उसके ईमान का बड़ा कमजोर हिस्सा है। इसके नीचे ईमान नहीं है। जिसको दिल में भी मुनकर मुनकर नहीं लगता, दिल से भी जो मुनकर को, गलत बात को, बुरी बात को बुरा नहीं समझता, उसके बाद फिर वो इंसान मोमिन नहीं हो सकता, ईमान नहीं है उसके दिल में। तो इन शॉर्ट, सूरतुल फलक का खुलासा क्या है? अच्छा, जब हम खुलासा पूछते हैं ना, तो वो लफ्ज खुलासा ही छोटा कर देने का नाम है। स्टूडेंट्स इतनी लंबी लंबी कहानियां सुना रहे होते हैं, पूरे पूरे पेज की तफसीर और शरह लिखना शुरू हो जाते हैं सूरत की, हालांकि हमने पूछा ही खुलासा होता है। और खुलासा ये देखिए, वन लाइन समरी है तमाम शुरूर से बचने का फॉर्मूला, बिलखसूस अंधेरा, जादू, हसद, दैट्स ऑल। ये है सूरह फलक, तमाम शुरूर से बचने का फॉर्मूला। जब हम कहते हैं मिन शर्रि मा खलक, बिलखसूस अंधेरा, गासिक, बिलखसूस जादू, नफासात, बिलखसूस हसद, हासिदिन इज़ा हसद। तो ये है आपका सूरतुल फलक की अ, गहराई। इसको जितना भी आप गौर करें, आपको उतना ही फायदा होगा। और आज की रात बेशक इस पे ज़रूर ही गौर करें। स्पेशली मुझे तो उस तफसीर ने आज बहुत ही मुतासिर किया कि कितनी अल्लाह ताला ने किसी को बहुत अच्छी हिम्मत और तौफीक दी होती है, कितना अच्छा समझने की और दूसरों को समझाने की, कि वो तफसीर है ही बहुत अच्छे तरीके से लिखी हुई। लंबी है,
لیکن آپ پڑھیے گا ضرور، ایک پیج تو بنتا ہے، ایک پوری بک کا نا لمبا سا پیج بن جاتا ہے وہ، یا 2 پیجز کی ہوگی وہ تفسیر، لیکن دیٹ از ویری یوزفل۔ آئیے قرآن سمجھے آسان طریقے سے، حصہ اول ہے نماز کے ذریعے۔ ہم اب سبق نمبر 12B کو دیکھیں گے۔ 12B میں ہم نے گرامر کرنی۔ سسٹر سائرہ حشمت پوچھ رہی ہیں کون سی؟ سسٹر ہاں سائرہ، یہ میں شیئر کروں گی گروپ میں، پھر آپ کو پتا چل جائے گا کہ کون سی تفسیر ہے۔ سورہ فلق اور سورہ ناس کی تفسیر ہے وہ آج۔ فعل مضارع یہ نیا ٹاپک ہے، آپ نے پہلے سیکھا تھا ماضی تک، ٹھیک ہے؟ تو اب ہم مضارع پہ آ گئے ہیں۔ آپ کو یاد ہے کہ ہم گرامر کیسے کیا کرتے ہیں؟ ہم گرامر کرتے ہیں TPI کے ذریعے۔ واٹ از TPI اسٹینڈس فور؟ ٹوٹل فزیکل انٹریکشن۔ ٹھیک ہے، اور یہ کیسے کرتے ہیں؟ سنیے، ہوں دیکھیے، ہوں سوچیے، ہوں بولیے، بتائیے، جی دل سے کیجیے، ہوں کر کیجیے۔ جزاک اللہ، مل کر کیجئے۔ سب کو چاہیے تھا مل کر کرتے، لیکن صرف سسٹر پروین کوثر نے کیا ہے، تو سبقت وہ لے گئی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو اجر انہوں نے سمیٹا ہے نا، اس اجر میں ابھی آپ کا حصہ نہیں آیا، پھر دیکھ لیں۔ اچھا جی، لفظ کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں بتائیں، جو بتا سکتا ہے؟ لفظ کی 3 قسمیں ہوتی ہیں، تین اسم تین قسمیں فعل ہوتی قسمیں ہیں، حرف۔ ہوتی کون ہیں، کون سی اسم ہوتی ہے؟ فعل اور حرف۔ اسم فعل اسم حرف، اور فعل اسم حرف، کی فعل پہچان آپ کو پتہ اسم ہے، ال فعل ہے؟ حرف، ہاں، اور ال کے جیسے علاوہ اور کیا پہچان ہے؟ تنوین آتی ہے اس کے آخر میں، تنوین ہوتی ہے، یا آخر پہ الف تا ہوتی ہے۔ فعل الف لام۔ جیسے کسی کام کے کرنے یا ہونے کا پتہ چلتا ہے، حرف جو اسم اور فعل ہونے کا ہو جاتے ہیں۔ ویری گڈ، یہ تھوڑا سا حرف جو ایک ریوائز کرتے دوسرے ہیں، کو اٹیچ اسم، کرنے۔ ٹھیک ہے؟ تو آپ میں سے بلکہ ساری ہی یہ جو سسٹرز کے مائک فون ہیں، آپ سب یہ ربو والا ٹیبل کریں۔ ربو رب ہوں، ربو ربو ہوں، ربو ہوں ربو ربو کا ربو ہوں، ربی ربو ربی کا ربنا۔ ربی، ربکم ربنا، میں کہوں ربكم انہو ربك انکم، ان کا ربي انی، ربكم انکم ربنا ان، أنتو أنتم انی أنت منکم انا۔ أني أنكم أنا ہاں، تو ربو نا کی، انہا یہ ربو ہو کی مؤنث ہوگی ربو ہا، اور ان ہو کی مؤنث ہوگی انہا، ٹھیک ہے؟ انہا۔ یہ ہے کیا؟ ہم نے یہاں پہ اصل میں یہ سیکھا تھا کہ اسم کو اسم ضمیر کے ساتھ جوڑا جا سکتا ہے، اور یہاں پہ ہم نے یہ سیکھا تھا حرف کو بھی اسم ضمیر کے ساتھ جوڑا جا سکتا ہے، جوڑا اور جا اس طرح کے سکتا ہے، الفاظ تو صحیح۔ ہر لائن میں آپ کو قرآن کی ہر لائن میں ملیں گے۔ آہ، اچھا، اب بات کرتے ہیں فعل پہ، ٹھیک ہے؟ یعنی پچھلی بات پھر کیا تھی؟ اسم کی بات تھی یہ، اور یہ حرف کی بات ہے، ٹھیک ہے؟ اب ہم فعل کی بات کرتے ہیں۔ واٹ از فعل؟ ورب، ٹھیک ہے؟ وہ ہم نے یہ سمجھا ورک۔ کہ عربی میں اکثر فعل 3 حروف سے بنتے ہیں، اور ایسے ہی تھا، فعل، فتح، نصر، ضرب، ضرب۔ یہ سارے 3 3 حروف سے بنے ہوئے ہیں۔ اچھا، فعل جو ہوتا ہے یعنی کام، اس کی کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ فعل ماضی جو ہو گیا، فعل فعل مضارع۔ ماضی، تین قسمیں گزارش ہوتی ہیں، جو ابھی ہوں، نہیں فعل ہوا یا ماضی، ہونے فعل والا، مضارع اور فعل فعل جو امر۔ حکم دینا ویری ہے یا گڈ۔ گزارش کرنا ہے۔ اچھا، جو فعل ماضی ہے وہ آپ کر چکے ہیں آلریڈی، ٹھیک ہے؟ اس کی پریکٹس جو کر لی ہو آپ نے، گیا، وہاں تک کا مڈ کوئز بھی دے دیا الحمدللہ۔ اب ہم نے سیکھنا ہے فعل مضارع، اور اس کے بعد ہم سیکھیں گے فعل امر۔ مضارع کیا ہوتا ہے؟ امپرفیکٹ ٹینس، یعنی ہوں، وہ والے جملے، وہ والے کام جو ابھی تک ہوئے نہیں ہیں، یا تو وہ ہو یا رہے ہو ہیں رہا ہے یا یا ہوگا۔ آئندہ ہوں گے، یعنی ہماری اردو والا فعل حال اور فعل مستقبل دونوں ایڈ ہوتے ہیں ہوں، عربی کے مضارع میں۔ تو فعل مضارع مضارع میں، لفظ ہے، فعل ٹھیک ہے؟ مضارع۔ مضارعن۔ اچھا جی، فعل ماضی جو ہو گیا، یہ آپ نے کر لیا تھا، ذرا کوئکلی اس والے جی، ٹیبل کو ریوائز کریں سارے۔ فعلا فعلا، اس میں فعلا، فعلو، فعلتم، فعل، فعل فعل، سب نے فعلت، کیا فعلتا، فعلتی، فعلتم، یا فعلتم، فعلنا۔ فعلتم ہے فعلنا۔ یا فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا فعلت ہم سب نے عورت کیا۔ نے کیا، ٹھیک ہے، اور دیکھیں اس عورت نے فعلت اس عورت نے کیا، ٹھیک ہے؟ عورت فعلت نے اس کیا۔ عورت نے کیا۔ اب اس کا ڈائلوگ ہم نے ایسے کیا تھا، حل فعلا، نعم فعلا، جی ہاں اس نے کیا، حل فعلو، نعم فعلو، حل فعلتا، نعم فعلتو، حل فعلتم، نعم فعلنا، یعنی کیا آپ سب نے کیا؟ فعلنا۔ ہم سب نے کیا۔ اور اس میں ایک اور کانسیپٹ بھی ہم نے سیکھا تھا، یہ ساری نا ریویژن ہو رہی ہے پچھلے والی، تھوڑی تھوڑی سی ریویژن۔ جی جی، وہی ہاں، خیرون کا میم چھوڑ دیں، کانسیپٹ ہم نے ریویژن اب تو سیکھا تھا ٹیسٹ ہو گیا۔ کہ خیرون 2 پیش والا ہوتا ہے،
اصلی حالت والا اسم، ٹھیک ہے، جو اسم دو پیش پہ ختم ہوتا ہے وہ اصلی حالت ہوتی ہے، اور جو اسم جی دو زبر یا دو زیر پہ خیرہ ختم ہوتا ہے وہ اس کی بدلی ہوئی حالت ہوتی ہے۔ اصلی حالت حالت کیا ہے ہوتی ہے، کہ وہ سبجیکٹ ہوتا ہے، بدلی ہوئی حالت کیا ہے کہ وہ آبجیکٹ ہوتا ہے، یعنی اس پہ کام کا اثر نہیں ہوتا۔ آبجیکٹ ہوتا، ٹھیک، کام کا اثر نہیں تو ہوتا۔ یہ دیکھیں، یہ آبجیکٹ کا استعمال سکھایا ہوا ہے ڈائلاگ میں کہ حل فعل خیرن، یہ خیرن بھی ہو سکتا ہے کسی شکل میں۔ مطلب کیا ہے؟ کیا اس نے بھلائی کی؟ ٹھیک ہے، کیا اس نے بھلائی کی؟ تو بھلائی کی، ہم اس کو آبجیکٹ والا معنی اس لیے دیں گے کہ اس کے اوپر دو زبر آ رہی ہے۔ اگر یہ دو پیش والا زبردست، ہوتا نا تو ہم یہ کہتے ہیں کہ مجھے اس بھلائی نے بدل دیا یا سم تھنگ سون، یعنی نے آ جاتا، پھر کون آتا، کی نہ آتا اس کے ترجمہ میں۔ تو حل فعلتا خیرہ، کیا آپ نے بھلائی کی؟ جی ہاں میں نے بھلائی کی، نام فعلتو خیرن۔ حل نام فالو، فعلتم خیرہ، نام فعلنا خیرہ، یہ اس طرح سے بنتا ہے۔ اب ذرا بات کرتے ہیں فعل مضارع کی۔ ہم تین حروف فا عین لام سے فعل مضارع کے مختلف صیغوں کو بنانا سیکھیں گے۔ اب آپ کے نوٹس میں آ گیا ہوگا کہ یہ جو فا عین لام والا فعل ہے نا، فعلا اس نے کیا، عربی میں جتنے بھی لوگ، جتنے بھی ادارے، جتنے بھی ٹیچرز گرامر سکھاتے ہیں نا، وہ فا عین لام والے فعل کو سٹینڈرڈ بنا لیتے ہیں۔ ہم عربی کی گرامر فعلا بیس سے ورڈس ہی ہوتے ہیں۔ سیکھتے ہیں، اس کو ہم نے سٹینڈرڈ، یعنی یہ وہ سانچہ ہے جس میں ہم نئی نئی چیزیں ڈال کے نا نئی نئی چیزیں بناتے ہیں، لیکن اصل میں سانچہ فعلا ہی ہے۔ تو اب دیکھیں، فعلا سے ہم حروف فعل مضارع بنائیں گے، یعنی فعل مضارع کیا ہے؟ جو ابھی تک نہیں ہوا، ہو رہا ہے یا ہوگا، دس از یا ہوگا، امپرفیکٹ ٹینس۔ تو یہ کیسے بنتا ہے؟ یہ اس طرح سے بنتا ہے، غور سے، ابھی مجھے غور سے سنیے گا اور دیکھیے گا۔ میرا اشارہ پہلے ماضی میں یہ والا ہوتا تھا، اب یہ ہاتھ میں اوپر آ جائے گا، ٹھیک ہے، یہ کندھے کے برابر۔ یفعلو، وہ کرتا ہے، یہاں کرے گا لکھا نہیں ہوا، لیکن آپ نے ایزیوم کرنا ہے کہ یہاں میں نہیں کرے گا بھی ہے، کیونکہ یہ ماضی یہ حال بھی ہے، مستقبل بھی ہے، وہ کرتا ہے یا کرے گا۔ یفعلو، وہ کرتا ہے یا کرے گا۔ یفعلون، وہ سب کرتے ہیں یا کریں گے۔ تفعلو، آپ کرتے ہیں یا کریں گے۔ افعلو، میں کرتا ہوں یا کروں گا۔ تفعلون، آپ سب کرتے ہیں یا کریں گے۔ نفعلو، ہم سب کرتے ہیں یا کریں گے۔ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، یہ دیکھیں نفعلون لکھ کے کراس لگایا ہوا ہے، اسٹوڈنٹس کو یہ تفعلون اور یفعلون سے کنفیوژن ہوتی ہے، وہ سمجھتے ہیں جمع والے ساروں میں واو نون لگانا ہے، ایسے نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ نفعلو کی نہیں جو میں نون ہے نا، واؤ، یہ یف میں تف کہاں سے آ گیا؟ یہی تو کنفیوژن ہے۔ یہ دیکھیے یفعلو، اس کا پوچھ رہی ہیں؟ جی میم، اوپر یف ہے، یف پھر یہ تف کیوں آ گیا؟ یہ تف ایسے تف آیا نا، تف بات آپ یہ کی ہو رہی ہے، اب تف کیوں آیا ہے؟ تا، یہ جو تا ہے نا، یہ آپ کو ظاہر کر رہی ہے، تم، آپ، تفعلو، آپ کرتے ہیں، اور جو آ ہے نا، آ، یہ میں کو شو کرتی ہے، افعلو، میں جی کرتا ہوں، ٹھیک ہے۔ جی، تو یہ یہ حروف شروع کے کنفیوژن بدل آئی ہے نا۔ رہے ہیں۔ پھر آگے جی تفعلون، میم ہم نے جی، میم ہم نے جو ٹیل والا پڑھا تھا ایروپلین کے، جس میں مطلب پہلے یس، اس میں سٹارٹ والا نظر آتا ہے اور اس میں اینڈ والا، یہ ایسے ہی مطلب جو سٹارٹ والا اینڈ والا سٹارٹ پہ چلا گیا ہے۔ ہاں جی بالکل، یہ بہت اچھا، یہ حالانکہ ابھی میں نے یہ چیز آپ کو بتانی تھی، وہ سلائیڈ آگے آئے گی جو یہ سسٹر نے ابھی بول دی ہے، کہ انہوں نے فوراً تبدیلی نوٹ کی ہے ماضی اور سے مضارع کی، کہ ماضی میں کیا، کیسے لفظوں کی کنسٹرکشن بنتی ہے، مضارع میں کس طرح بنتی ہے، مضارع کیسے ڈفرینٹ ہو جاتا ہے۔ تو یہ ڈفرینٹ شروع ہو میں آنا جاتے ہیں، شروع صحیح ہو صحیح گئے، جو آپ لوگوں کو ظاہر کریں نا، جو لوگوں کو ظاہر کریں وہ حروف شروع میں آ رہے ہیں، جیسے یفعلو، یفعلو میں یا ہے وہ، یفعلون میں شروع کا یا اور بعد میں جو واو نون ہے، یہ ان سب کو شو کرتی ہے، وہ سب کرتے ہیں۔ تفعلون، وہ تفعلون سب کی تا آپ کو شو کر رہی ہے، افعلون آپ کی آ مجھے شو کر رہی ہے، تفعلون کی آپ تا آپ سب کو شو کر رہی ہے واو نون کے ساتھ مل کے، اور نفعلو کی جو نون ہے نا، نون زبر نا، یہ ہم سب کو شو کرتی ہے، اس لیے واو نون لگانے کی ضرورت نہیں ہے، ٹھیک ہے، بس یہ عربی میں کوئی لفظ نہیں ہوتا، نفعلونا، نجالونا، ایسا کوئی لفظ نہیں ہوگا، بس یہ شروع کی نون سفیشینٹ ہے ہمیں شو کرنے کے لیے۔
وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر صرف آپ ان الفاظ کو اچھے طریقے سے سمجھ لیں تو یوں جانیں کہ تقریباً 8,500 افعال انہی اوزان پر آئے ہیں قرآن کے، تو آپ اتنی قیمتی چیز سیکھ رہے ہیں اس گھنٹے میں۔ اچھا جی، ڈائلاگ کیا ہے؟ نہیں، اس کی پریکٹس کرتے ہیں۔ یفعلو وہ کرتا ہے۔ اچھا، اس میں آواز بھی ڈیفرنٹ ہوتی ہے۔ پہلے ہم کہتے ہیں فعلا، جی ہاتھ کا اشارہ بھی کم ہے، جی اور میری آواز فیل ماضی سے آ فعل رہی ہے۔ فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، فعلتم میں نے کیا، فعلتم آپ سب نے کیا، فعلنا ہم سب نے کیا۔ یفعلو آواز بھی اونچی ہو جاتی ہے، اشارہ بھی اونچا ہو جاتا ہے۔ یفعلو وہ کرتا ہے یا کرے گا، یفعلون وہ سب کرتے ہیں یا کریں گے، تفعلو آپ کرتے ہیں، افعلو میں کرتا ہوں، تفعلون آپ سب کرتے ہیں، نفعلو ہم سب کرتے ہیں۔ یفعلو یفعلون تفعلو افعلو تفعلون نفعلو، ٹھیک ہے؟ ایسے آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے۔ اور اس کا ڈائلاگ کیا ہے؟ حل یفعلو، ڈائلاگ کا سٹائل کچھ نہ کچھ ویسے ہی ہوگا، جیسے تھرڈ پرسن کی بات ہے نا تو اس کا جواب ویسے ہی آئے گا۔ حل یفعلو کیا وہ کرتا ہے؟ نعم یفعلو جی ہاں وہ کرتا ہے۔ حل یفعلون کیا وہ سب کرتے ہیں؟ نعم یفعلون جی ہاں وہ سب کرتے ہیں۔ جواب عربی میں اردو میں پتہ کہاں بدلے گا؟ یہاں پہ آ کے جب میں سامنے والے سے پوچھوں گی حل تفعلو کیا آپ تف کرتے ہیں، ہاں تو ڈیفینیٹلی وہ یہی کہے گا نا، ہم جی ہاں میں کرتا ہوں، جی وہ میں اپنے کرتا بارے میں ہوں جواب دے صحیح ہے گا۔ تو افعلو آ جائے گا، یعنی جی یہ جو تا ہے نا جواب میں آ کے یہ ریپلیس ہو گئی آ سے، تم کی بجائے میں سے۔ اور جب وہ میں پوچھوں گی حل تفعلون کیا آپ سب کرتے ہیں، تو آپ یہی جواب دیں گے نا، جی ہاں ہم سب کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو وہ آپ سب میں جو بھی ہے نا آؤٹ تا، آف سلیبس کوشچن آیا تھا نا پھر جی تو یہ جو تا ہے نا یہ ریپلیس ہو گئی نا سے، تو جواب آیا حل تفعلون نعم نفعلو جی ہاں ہم سب کرتے ہیں۔ ایسے ہی اس کا ڈائلاگ بنتا ہے، ویری سمپل ہوتا ہے۔ ایک نظر اس کو بھی دیکھ لیں، یہ دیکھیں ہوا ہم انتا انا انتم نحنو، ہوا ہمانتا تو نا آپ میں انتم آپ سب ہم سب، نحنو یہ ہمارے فعلا تھے فعلو اسم فعلتم ضمیر فعل جنہیں ہم الگ فعلتم الگ لیتے فعلنا ہیں، ان کی بیس پہ ہوا یہ فعلا بنتے ہوں ہیں کہ فعلا اس نے کیا، فعلو ان سب نے کیا، فعلتا آپ نے کیا، یعنی یہ انتا والی تا ادھر آ رہی ہے، ٹھیک ہے؟ ہم تو جو یہ ہے تو نا میم یہ وہ والا فل میں نہیں، یہ واؤ فلتو دے رہا ہے، فعلتم ان سب نے فعلنا کیا، انا میں اور فالتو میں نے کیا، انتم آپ سب نے کیا، فالتم آپ سب نے کیا، نحنو ہم سب ہے، تو اس کو ہم مختصر کر کے فعل میں لکھتے ہیں نا، فعل نا ہم سب نے کیا، لیکن یہ ماضی کے لیے، ٹھیک ہے؟ جو جی جی مضارع ہے نا وہ کیسے ہے؟ اب یوں سمجھ لیں، ہوا یفعلو، ہوا فعل، ہم فعلو، انت فعلتا، یہ پورا پورا لفظ ہے لیکن لکھا ایسے ہی جاتا ہے، یہ فعلتا اس میں موجود ہے آپ نے کیا، ٹھیک ہے؟ اور میں نے کیا، حالانکہ یہ بھی انا میں فالتو میں نے کیا، تو یوں سمجھ لیں اس کو۔ یہی چیز یہاں بھی ہے، ہوا یفعلو وہ کرتا ہے، ہم یفعلون وہ سب کرتے ہیں، انتا تفعلو آپ کرتے ہیں، انا افعلو میں کرتا ہوں، انتم تفعلون آپ سب کرتے ہیں، نحنو نفعلو ہم سب کرتے ہیں۔ آپ کو بس یہ میں نے یاد کروانے کے لیے اور سمجھانے کے لیے بتایا ہے، عربی میں اس طرح لکھا نہیں جاتا، یفعلو لکھ دیں گے نا تو یہ کافی ہوگا، ہوا لکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کبھی کبھی لکھا بھی جاتا ہے زیادہ اہمیت کا اندازہ لگانے کے لیے، لیکن سمپلی یہ یفعلو ہی لکھا جاتا ہے، یفعلو یفعلون تفعلو افعلو تفعلون نفعلو، ٹھیک ہے؟ ہوا ہم انتا انا انتم نحنو اس کے ساتھ جوڑ کر یہاں اس سے جسٹ پہلے لکھنے کی ضرورت پڑتی نہیں ہے۔ اب یہ ہے وہ والی بات جو ابھی ایک سسٹر یہاں پہ کہہ رہی تھی، انہوں نے کیا بات نوٹ کی کہ اصل حروف تھے فا عین لام، وہ ماضی میں اس پورے ٹیبل میں شروع میں آ رہے تھے، اور یہ جو لوگوں والے مینی ہے نا کہ وہ سب آپ میں آپ سب ہم سب، یہ والے حروف جو ہے نا وہ بعد میں آ رہے ہیں، یعنی جہاز چلا گیا، ماضی کی بات ہو گئی، جو تبدیلی بعد میں آئی ہے یہ ماضی کی نشانی ہے۔ اب جو آپ نے مضارع کرنا شروع کیا ہے اس میں تبدیلی جو ہے نا شروع میں آ رہی ہے، پہلے آ رہی ہے، اصل حروف جو ہے نا فا عین لام وہ بعد میں آئے ہیں، تو یہ جو پہلے چیز نظر آنی شروع ہوئی، جہاز آتا ہے، بس آتی ہے سامنے سے، تو ہمیں کیا نظر آتا ہے؟ اس کی اس کا فیس نظر آتا ہے نا، ہے نا؟ تو جی
ये मुजारे की निशानी है, पहले आना, जो चीज नजर आनी, सामने है वो हाल है, वो मुस्तकबिल है, क्योंकि उसने वो आपको नजर आ रहा है, या फिर वो अभी आपके पास आने वाला है, तो वो मुजारे की निशानी है। तो ये जो हाईलाइटेड हिस्सा है ना, ये आपको माजी का और मुजारे का फर्क बता रहा है। माजी जहाज चला गया, मुजारे जहाज आ रहा है या आएगा। तो इसलिए जो चला गया उसके बाद में तब्दीली शो हो रही है, जो आने वाला है या आएगा उसके शुरू में तब्दीली यहाँ पे शो हो रही है। ठीक है, तो ये फर्क होता है। अब अगर मैं आपसे कुरान का कोई लफ्ज बोल के कहूँ, मैं कहूँ यजअल लहू, सूरतुल कहफ है, यजअल लहू, थोड़ा सा सोचें, क्या मुजारे। मुजारे, यजअल लहू, ठीक है, जो तब्दीली जीम आइन लाम तो बाद में, या शुरू में आ गई, तो उसका जो भी आपको मैनी नहीं पता, ठीक है, जरूरी नहीं आपको कुरान के, अभी आप खोल के देखेंगे आपको कुरान के ज्यादातर अल्फाज के मैनी नहीं पता होंगे, लेकिन आज की इस लेक्चर की कामयाबी आपकी ये है कि आपको ये जरूर पता होगा कि ये जो लफ्ज मैं पढ़ रही हूँ इस सूरत में, ये माजी का लफ्ज है या मुजारे का लफ्ज है, ये फर्क आपको जरूर पता चल जाएगा। अच्छा, मैं एक लफ्ज बोलती हूँ, अ, रबीहत, रबीहत, सोचें, ये माजी। माजी का है, वेरी गुड, रबीहत ये लफ्ज है, ठीक है, रा बा हा असल हुरूफ है, और जो एंड पे ता आई है ना, वो उसको निशानी, उसकी निशानी है, उस वो फायदा देती है, रबीहत का मतलब है वो फायदा देती है। तो आपको पता चल गया कि अब राबिहा का मतलब तो आपको नहीं आता, लेकिन आपको ना लफ्ज देखकर अंदाजा ये जरूर हो गया कि ये माजी का है या मुजारे का है। तो ऐसे ही ये पहले सेट की प्रैक्टिस आपने करनी है, जैसे फाला की आपने की, फाला से यफालू बनता है ना, तो फाला की तरह तो आपने जाला का टेबल भी बनाया था, तो वेरी इजी, आप जी जाला से यजालू का टेबल बना सकते हैं जैसे आपने यफालू का बनाया है। इसी तरह आपने पहले किया था फतहा, तो फतहा का टेबल आपने माजी वाला सारा किया हुआ है, और उसी सेट में फाला भी था। तो जैसे आपने यफालू बनाया है वैसे ही फतहा से यफ्ताहू का टेबल भी आप बना सकते हैं। क्यों मैं ये बात कह रही हूँ, ये देखें, अभी आपको पता चल जाएगा। एक हर्फ बदला जाएगा, यानी फा की जगह जीम लगा देंगे, आगे आइन लाम तो वही है ना, तो फाला का मतलब उसने किया, जाला का मतलब उसने बनाया। अब देखें, फा आइन लाम, फा आइन लाम, ये रेड कलर के असल हुरूफ हैं, साइड पे बाद में आने वाले लफ्ज है, ठीक है, हरूफ है। तो ये फा की जगह मैं जीम डाल दूंगी, ये देखें जीम डाल दिया, तो ये क्या बन गया, वो यफालू की बजाय यजालू, यफालूना की बजाय यजालूना, तजालू की बजाय तफालू की बजाय तजालू, अफालू जो है वो अ, अजालू बन गया, तफालूना तजालूना बन गया, और नफालू जो है वो नजालू बन गया, यानी जीम आपने ऐड किया। तो ये देखे, जाला से जाला, जालू, जालता, जालतू, जालतुम, जालना, तो इसका टेबल क्या बना, यजालू, यजालूना, तजालू, अजालू, तजालूना, नजालू, यजालू वो बनाता है या बनाएगा, यजालूना वो सब बनाते हैं या बनाएंगे, तजालू आप बनाते हैं या बनाएंगे, अजालू मैं बनाता हूँ या बनाऊंगा, तजालू ना आप सब बनाते हैं या बनाएंगे, न जालू हम सब बनाते हैं या बनाएंगे। अब ये टेबल आप में से कोई करवाए, हैंड रेज करें पहले, कौन करवाएगा यजालू वाला टेबल, हैंड रेज, सामिया एहसन करवाएं। चलो कर दी। यजालू वो बनाता है या बनाएगा, यजालूना वो सब बनाते हैं या बनाएंगे, तजालू आप बनाते हैं या बनाएंगे, अजालू मैं बनाता हूँ या बनाऊंगा, तजालूना आप सब बनाते हैं या बनाएंगे, नजालू मैं हम बनाते हैं या बनाएंगे। वेरी गुड, देखिए कितना सिंपल है ना, जैसे यफालू का बनाया वैसे यजालू का बना लिया। तो अगर इसका डायलॉग बनाने लगेंगे तो इसका डायलॉग भी उतना ही आसान है। हल यजालू क्या वो बनाता है, फर्क आ गया, ला यजालू, पहले आप कहते थे मा फाला, ठीक है, उसने नहीं किया,
लेकिन अब आप मुजारे में आ गए हैं ना, माजी में अगर नहीं कहना हो तो मा इस्तेमाल होता है अक्सर, हमेशा नहीं। मुजारे में अगर नहीं कहना हो तो ला इस्तेमाल होता है अक्सर, हमेशा नहीं। ठीक है, तो ला यजालू, वो नहीं बनाता या वो नहीं बनाएगा। हल यजालूना, क्या वो सब बनाते हैं? ला यजालूना, वो सब नहीं बनाते। हल तजालू, क्या आप बनाते हैं? ला अजालू, मैं नहीं बनाता। हल तजालूना, क्या आप सब बनाते हैं? ला नजालू, हम सब नहीं बनाते। तो इसका डायलॉग भी बहुत आसान है। आपका होमवर्क क्या है? फतह के टेबल का मुजारे। तो जैसे हमने माजी में किया, फतह, फतहू, फतहता, फतहतु, फतहतुम, फतहना, ये था माजी। तो फतह से आप यफ्ताहू पे आ जाएंगे। यफ्ताहू वो खोलता है, यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, तफ्ताहूना आप सब खोलते हैं, नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। तो ये भी बहुत आसान है। जैसे फाला का टेबल वैसे जाला का टेबल, जैसे फाला का टेबल वैसे फतह का टेबल। ठीक है, तो फतह का माजी भी फाला के माजी की तरह होगा। अ, फतह के मुजारे में यफ्ताहू का टेबल भी फाला के यफालू में उसके मुजारे के टेबल की तरह होगा। परवीन को सर आपको कुछ कहना है? जी मैम, फिर इसमें मतलब जकर मुअन्नस में फिर होवा हिया से आएगा। हाँ, वैसे मुअन्नस के सिगे अभी आप छोड़ दे, हम मुअन्नस का सिर्फ ये वाला सिगा सिखाया करते जी हैं, मैम, थैंक वो एक औरत वाला। ठीक है, लेकिन इसके होते हैं डिफरेंट यू। सिगे होते हैं। ठीक है, वो हम इंशाल्लाह आपको अगले लेवल में जाके सिखाएंगे। फॉर एग्जाम्पल हमने फतह की मुअन्नस आपको सिखाई है फतहत। ठीक है, और ये जो जी मुजारे है जी ना, जी। इसकी मुअन्नस, चले अभी आपने पूछ लिया, मैं बता देती हूँ। इसकी मुअन्नस होती है बिल्कुल वही वाला लफ्ज जो ये तीसरे नंबर पे लिखा होता है, तफ्ताहू। इसकी मुअन्नस, यफ्ताहू की मुअन्नस है तफ्ताहू, यानी यफ्ताहू का मतलब क्या? वो खोलता, सॉरी, यफ्ताहू वो खोलता है। इसकी मुअन्नस होगी वो खोलती है। अरबी में क्या कहेंगे? तफ्ताहू। तफ्ताहू का लफ्ज यहाँ भी है। तो ये जो यहाँ पे लफ्ज होते हैं ना, तफ्ताहू आप खोलते हैं, सेम यही वाला लफ्ज यहाँ होता है, वो औरत खोलती है। अब आपके जहन में आएगा कि हमें कैसे पता चलेगा? कुरान की आयत में अगर लफ्ज लिखा हुआ है तफ्ताहू, तो मुझे कैसे पता चलेगा कि यहाँ पे तर्जुमा ये वाला इस्तेमाल करना है या ये वाला? तो वेरी सिंपल, कुरान की उस आयत के आगे पीछे ऐसे अल्फाज होते हैं, उसका कॉन्टेक्स्ट हमें बता देता है कि यहाँ सामने वाला शख्स मुराद है या मुअन्नस जो मौजूद नहीं है वो मुराद है। ये आयत के कॉन्टेक्स्ट से पता चल जाता है। तो ये टेबल बन जाएगा, सारे मेरे साथ मिलकर करें। यफ्ताहू वो खोलता है, वो खोलता है, खोलेगा। यफ्ताहूना वो सब खोलते हैं, खोलते तफ्ताहू हैं, आप खोलते हैं, तफ्ताहू आप खोलते हैं, अफ्ताहू मैं खोलता हूँ, अफ्ताहू अफ्ताहूना मैं वो खोलता सब हूँ, खोलते हैं, तफ्ताहून आप यफ्ताहू सब मैं खोलते खोलता खोलेंगे, हैं, हूँ, हम सब खोलते हैं। नफ्ताहू हम सब खोलते हैं। खोलते हैं, ये चलें खोल। जी, अल्हम्दुलिल्लाह। आगे चलते हैं, नुक्ता तालीम या शौक। वो नुक्ता तालीम क्या है? पांचवा होमवर्क। और वो कौन सा होमवर्क है? कोर्स का लफ्जी तर्जुमा और कवायद सुनना। ये जो हम रिकॉर्डिंग करते हैं क्लास की, आपको उसका लिंक भी भेज देते हैं। यूट्यूब पे चैनल बनाया हुआ है, हर तरह से हर सहूलत आपके पास मौजूद है। तो आप वीडियो देखें, सुने। क्यों? अल्लाह ताला ने ये कान, आंखें दिए हुए हैं ना, दिल समझने के लिए दिए हैं। तो अल्लाह ने जब भी इंसान की तख्लीक का कुरान में जिक्र किया, तो अल्लाह ने समात का जिक्र पहले किया है। फॉर एग्जाम्पल ये आयत, वजअल लकुमुस समअ वल अबसारा वल अफइदा, और उसने बनाया तुम्हारे लिए समात को और बसारत को और दिलों को। तो आप जरा गौर करें, एक अंधा आलम आपने सुना होगा, स्कॉलर बन गया, आलिम बन गया। लेकिन कभी ये नहीं हम सुनते ना कि बहरा शख्स कोई आलिम हो, वो स्कॉलर हो। तो यानी सुनना ज्यादा जरूरी है, आंखों की निस्बत भी सुनना ज्यादा जरूरी है। जो आंखों से देख नहीं सकता उसका बहुत नुकसान होता है, लेकिन उसका नुकसान ज्यादा है जो कानों से सुन नहीं सकता। फॉर एग्जाम्पल आप देखिए, आप रेडियो सुन सकते हैं, ठीक है, पता चल जाता है, आप सुन लेते हैं, खबरें आपको पता चल जाती है आज कहाँ पे क्या हुआ। हालांकि रेडियो में तस्वीर तो नहीं दिख रही होती, लेकिन बगैर आवाज के टीवी का कॉन्सेप्ट आपने नहीं देखा होगा, वो आपको पता ही नहीं चलता। टीवी में सिर्फ आता जाए, दिखाए जाता रहे,
तो सारी बात आपको नहीं पता चलती। इससे पता चलता है कि सुनना बहुत जरूरी है। कान एक बहुत बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की, जो हमें मिले हैं। और कान का इस्तेमाल हम कैसे करें, पॉजिटिव नेगेटिव, हमने वो वाकया तो 2-3 दफा देख लिया हुआ है, इस कोर्स में पढ़ सुन लिया हुआ है कि वो जो लड़की गाना गाते हुए मर गई, शायद इसलिए कि उसने अपनी जिंदगी में अपने कानों का इस्तेमाल किस लिए किया था, गानों को, मौसीकी को बहुत ज्यादा सुनने के लिए। तो आप जो चीज ज्यादा सुनेंगे वही चीज मरते वक्त हमें याद भी आती है। तो अपने कानों को अच्छी से अच्छी चीज सुनने का आदी बनाएं। कुरान को सीखने के लिए ये जो रिकॉर्डिंग्स हैं आपके पास, लेक्चर्स हैं, अगर इनको सुनने के लिए आप अपने कानों को इस्तेमाल करते हैं तो ये तो बहुत ही अच्छा इस्तेमाल है। इस नेमत को बेहतरीन चीज यानी कुरान सीखने के लिए जरूर इस्तेमाल करें, कान की नेमत को। यही आपका 5वां होमवर्क है कि लफ्जी कवायद और तर्जुमा सुने। और ये रिकॉर्डिंग वगैरह तो सारी अवेलेबल है आपकी पास, आप सुन सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा यहाँ पे ये वाला सेगमेंट ख़त्म हुआ। हम अब आगे देखते हैं कि हमारी अगली क्लास के सबक में क्या है। अच्छा हुआ कि हमने 12 और 13 क्लास जो है ना इकट्ठी ही कर ली। क्यों कि हमारी सूरह फलक के साथ इसी का वो बनता है जोड़ा। तो हम अब सूरह नास पढ़ेंगे। आऊदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए कुरान समझें आसान तरीके से। हिस्सा अव्वल है नमाज के जरिए। 13वां सबक है, 13वीं क्लास है, जिसमें हमने आज पढ़ना है सूरतुन नास। ग्रामर में हम फेले मुजारे ही की प्रैक्टिस करेंगे नए अल्फाज के साथ। और आखिर में नुक्ता तालीम या शोग होगा। पिछली क्लास में आपने 13 लफ्ज लिखे हैं, आज अब भी आप 12 नए लफ्ज सीखेंगे। ये 12 अल्फाज कुरान में 473 दफा आए हैं। इस तरह आज की क्लास के इस क्लास के आखिर पे आपका टारगेट अचीव हो जाएगा 156 अल्फाज को सीखने का इस कोर्स में। लेकिन ये 156 अल्फाज कुरान में 32,111 दफा आए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो अल्लाह ने हमें तौफीक दी कि हम ये सीखें और आसान तरीके से सीखें। अब हम देखते हैं सूरत नास। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, मालिकिन नास, इलाहिन नास, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, मिनल जिन्नति वन नास। कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ रब की लोगों के। आगाज ही बड़ा दिल को छू लेने वाला है। कुल, ए नबी कह दीजिए, आऊदू मैं पनाह में आता हूँ, बिरब्बी लोगों के रब की। ठीक है, बिरब्बी रब की, अन्नासी लोगों के, लोगों के रब की। रब कौन है? जर्रे जर्रे की, हर वक्त हमेशा हर मखलूक के हर जर्रे की परवरिश करने वाला, शुरू से लेकर आखिर तक। और इंसान क्या है? इंसान, ये जो इंसान लफ्ज है ना अरबी में, ये उर्दू में भी इंसान वही लफ्ज है। इंसान की जमा होती है नास। ठीक है, ये जो नास लिखा हुआ है ना, ये है इंसान की जमा, नास लोग इंसानों। तो कुल आऊदु बिरब्बिन नास, कह दीजिए मैं पनाह में आता हूँ रब की लोगों के। पहले तो आप अपने आप को गैर महफूज महसूस करें, यानी फितनों के हमलों में हैं हम, दिन और रात में मुख्तलिफ आफात हमें पहुंच सकती हैं। आप देख लें दुनिया में बर्फ का तूफान आया हुआ है, बर्फ की आफत आई हुई, इतना बर्फानी तूफान है कि लोग बर्फों में दबे जा रहे हैं। बाज शर इंसानों में जी होते हैं, हासिदों में होते हैं, मुख्तलिफ बीमारियों के वायरस होते हैं। यानी हम हर वक्त वाकई फितनों में मसाइब में घिरे हुए हैं। ये अल्लाह का शुक्र है कि हर वक्त हर फितना हर मुसीबत हम पे नाजिल नहीं होती, अल्लाह हमें बचाते भी हैं। तो फिर अपने उस रब की अजमत को महसूस करें कि जिसने आज तक मेरी और आपकी हिफाजत की है। तो अब आप दरख्वास्त करें, अल्लाह से मांग के अपने लिए हिफाजत की रिक्वेस्ट करें कि लोगों का रब तो वो है ना जो 7 अरब इंसानों का रब है, आदम अलैहिस्सलाम से आज तक और अभी जो क़यामत तक लोगों ने आना है उन सब का रब है वो। तो हम कितनी बड़ी हस्ती को इस एक लफ्ज में, एक से एक जुमले में बुला लेते हैं।
لوگوں کے لیے بارش برسانا، کھیتیاں اگانا، سورج زمین کی گردش، موسموں کا انتظام، اور یہ سارے نظام بنانے والا، سب کچھ کرنے والا وہ رب ہے نا، اور یہ ساری مخلوقات کے لیے وہ کر رہا ہے، سب کا خیال رکھتا ہے، ہر ایک کے جسم کے ذرے ذرے کی وہ پرورش کرتا ہے، تو وہ کتنی بڑی ذات ہے. تو اس لیے اس کے بڑے اثرات ہیں. کل اعوذ برب الناس، کہہ دیجئے میں پناہ میں آتا ہوں رب کی، لوگوں کے. اگلی آیت ہے ملک الناس، ملک بادشاہ کی، الناس لوگوں کے، لوگوں کے بادشاہ کی. اس طرح کا ایک لفظ آپ کے ذہن میں آ رہا ہوگا، ہم نے سورۃ فاتحہ میں پڑھا تھا، لیکن وہ اس طرح کا لفظ نہیں تھا. وہ لفظ تھا مالک. مالک، میم کے اوپر یا کھڑی زبر لکھ کے شو کیا جاتا ہے یا میم کے بعد الف لکھ کے، جیسے یہ نیچے لکھا ہوا ہے مالک. مالک کا مطلب ہوتا ہے مالک، اونر. یہ جو ملک لفظ ہوتا ہے نا، اس کا مطلب بادشاہ ہوتا ہے، یعنی لام کے نیچے زیر، اور ساتھ میں کوئی الف وغیرہ نہیں ہے، ٹھیک ہے. ملکن، بادشاہ. ایک اور لفظ بھی ہوتا ہے ملک، زیر زبر سے دیکھیں کتنا فرق پڑتا ہے. اگر اسی لام کی زیر کو آپ زبر پڑھ دیں تو وہ ملک بن جائے گا، فرشتہ بن جائے گا، فرشتہ، جس کی جمع ہم پڑھتے ہیں نا ملائکتن. ملائکہ ملک کی ہی جمع ہوتی ہے، یعنی فرشتہ، فرشتے. اور مالک لفظ ہے مالک، ٹھیک ہے، آنر. اور ملک، جیسے میں کہتی ہوں ہماری ملکیت، ملکیت لفظ یہ اسی سے مالک ہی سے بنا ہوا ہے. جو چیز کسی کی جس چیز کا انسان مالک ہوتا ہے نا، وہ اس کی ملکیت ہوتی ہے. تو یہ فرق آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. ملک الناس، انسانوں کے، لوگوں کے بادشاہ کی. کتنے خوبصورت لفظ ہے. وہ ان سارے انسانوں کے، انہی انسانوں میں ہے نا کوئی جو ہمیں شر پہنچا سکتے ہیں، تو ہم ان سب انسانوں کے بادشاہ کی پناہ میں آ رہے ہیں. ملک الناس، بادشاہ کی، لوگوں کے. اگلے الفاظ کے الہ الناس، الہ معبود، ٹھیک ہے، ایک معبود. الہ الناس، لوگوں کے معبود کی. یہ الہ لفظ جو ہے نا واحد ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے وہ جس کی عبادت کی جائے، یا وہ جو عبادت کے لائق ہے. اور اس کی جمع ہوتی ہے آلہتن، آلہہ، ٹھیک ہے، آلہہ معبود، زیادہ معبود. تو معبود واحد ہے، اور زیادہ معبود اس کی جمع کے لیے عربی میں استعمال ہوتا ہے آلہہ، الہ، آلہہ. الہ الناس، لوگوں کے معبود کی. کتنے خوبصورت لفظ ہے. میں پناہ میں آتا ہوں لوگوں کے رب کی، رب الناس، لوگوں کے بادشاہ کی، مالک الناس، لوگوں کے معبود کی، الہ الناس. کیسے آپ پکار پکار کے اپنے رب کو مختلف ناموں سے، اس کی مختلف حیثیتوں سے گڑ گڑا کر اسے پکار رہے ہیں. رب تو وہی ہے، بادشاہ بھی اسی کو ہونا چاہیے. یہ بات ذرا تصور میں لے کے آئیں کہ سچا بادشاہ وہی ہے جس کے اختیار میں سب کچھ ہے. تو یہاں پہ پھر میرے اور آپ کے دل سے دعا نکلے کہ یا اللہ مجھے یہ توفیق دے کہ میں تجھے سچا بادشاہ مانوں بھی. ہم نے تو بادشاہ کسی اور کو بنایا ہوا نا، یعنی تیرے ہی قانون کو ماننے کی توفیق دے. بادشاہ وہ ہوتا ہے جو قانونی اختیار رکھتا ہے، جس کا قانون چلتا ہے. ہمارے ملک میں تو کسی اور کا قانون چلتا ہے نا. ملک الناس، لوگوں کے بادشاہ کی، الہ الناس، لوگوں کے معبود کی. تین خوبیاں آپ نے اللہ کی بیان کی ہیں، تین صفات آپ نے اللہ کی بیان کی ہیں، بے رب الناس، ملک الناس، الہ الناس. اتنا پکار پکار کے آپ اپنے رب سے پتہ ہے کیا مانگ رہے ہیں؟ من شر الوسواس الخناس. آپ کسی شر سے پناہ مانگ رہے ہیں، من شر، شر سے، الوسواسی، وسوسہ ڈالنے والے کے. ٹھیک ہے، شر کے بارے میں آپ پڑھ چکے ہیں. وسواس کیا ہے؟ بار بار وسوسہ ڈالنے والا. ٹھیک ہے، وسواس، فاعل، جاعل. اچھا وہ کانسیپٹ ابھی آپ نے سیکھا نہیں ہے، بس یہ ڈالنے والا ہوتا ہے، یعنی یہ اسم ہے. یہ دیکھیں بلو کلر سے لکھا ہوا نا، یہ اسم ہے، الوسواسی، وسوسہ ڈالنے والا. ٹھیک ہے، بار بار وسوسہ ڈالنے والا، الوسواس. اور وسوسہ ہوتا کیا ہے؟ بار بار ایسے طریقے سے دل میں کوئی بری بات ڈالی جائے کہ محسوس بھی نہ ہو کہ میرے دل میں کوئی بری بات ہے، میرے دماغ میں کوئی برا خیال ہے، میں کوئی بری خواہش کر رہا ہوں یا بری چیز چاہ رہا ہوں. یعنی جب یہ اٹیک کرتی ہے نا، اس وقت نہیں پتا چلتا. تو وسواس، وسوسہ ڈالنے والا، اور وسوسہ کوئی برا خیال جو چپکے سے دل میں ڈال دیا جائے اور انسان کو محسوس بھی نہ، غیر محسوس طریقے سے دل میں آنے والا برا خیال. الخناس کیا ہے؟
الخناس پیچھے ہٹ جانے والا، ٹھیک ہے. یہ کون ہوتا ہے؟ پیچھے کون ہٹ جائے گا؟ ظاہر ہے جو پہلے سامنے آیا تھا وہی پیچھے ہٹے گا نا. تو ظاہر ہونے کے بعد چھپنے والا جو ہوتا ہے وہ خناس ہوتا ہے، پھر پیچھے ہٹ جاتا ہے. ظاہر ہوتا ہے پیچھے ہوتا ہے، چھپ جاتا ہے پیچھے ہٹ جاتا ہے. یہ اس کی خناس کی معنی ہے، ظاہر ہو کے چھپنے والا، پیچھے ہٹ جانے والا. شیطان ہمیشہ ان دونوں میں سے ایک حالت میں رہتا ہے، یا وہ وسواس والی کیفیت میں ہوتا ہے یا وہ خناس والی کیفیت میں ہوتا ہے. کیسے؟ وسواس میں وہ کب ہوتا ہے؟ جب میں اور آپ اللہ کو خدا نخواستہ بھول جائیں تو ظاہر ہے پھر وہ دل میں چپکے سے برا خیال ڈال دیتا ہے، اس کو موقع مل جاتا ہے، وہ ہمارے دل میں برا خیال پھینک دیتا ہے. یہ وسواس والی کیفیت ہوتی ہے شیطان کی. خناس کیا ہے؟ یہ وہ حالت ہے کہ جب مجھے اور آپ کو اللہ تعالیٰ یاد ہوتے ہیں، ہمارے دل میں خوف ہوتے ہیں، ہم برے خیال سے پناہ مانگ رہے ہوتے ہیں، بچ رہے ہوتے ہیں، ہم اسے نگیٹ کر رہے ہوتے ہیں، جھٹک رہے ہوتے ہیں. اس وقت ہمیں اللہ یاد ہوتا ہے نا، اس لیے پھر شیطان کو کیا کرنا پڑتا ہے؟ پیچھے جانا پڑتا ہے، چھپنا پڑتا ہے. وہ پھر ایک ڈائریکٹ برا خیال دل میں نہیں ڈالتا. تو یہ شیطان کی کیفیات ہے، ایک وسواس کی کیفیات ہے، ایک خناس کی کیفیات ہے. لیکن یہ تب وسواس وہ ہمارے لیے تب بنتا ہے جب ہم اللہ کو بھول جاتے ہیں. شیطان ہمارے لیے خناس اس وقت بنتا ہے جب ہم اللہ تعالیٰ کو یاد رکھتے ہیں. تو شیطان کے حملوں کا احساس کیجیے اور دل سے پناہ مانگیے. اللہ کے ذکر کی اہمیت کو محسوس کیجیے کہ اس سے شیطان خناس ہو جاتا ہے. یعنی جیسے ہی آپ نے ذکر شروع کیا، اللہ کو یاد کیا کہ نہیں، اللہ کو تو یہ بات اچھی نہیں لگتی، اللہ کو یہ بات پسند نہیں ہے، شیطان فوراً پیچھے چھپ جائے گا. آپ وہ برا کام نہیں کریں گے تو شیطان چھپا ہوا ہے. من شر الوسواس الخناس، شر سے وسوسہ ڈالنے والے کے، پیچھے ہٹ جانے والے کے. الذی، جو، یعنی کون سا وسواس، کون سا خناس؟ وہ جو، الذی جو، یوسوس، وہ وسوسہ ڈالتا ہے. یہ دیکھیں یہ مضارع کا لفظ ہے. وسوس اس کے حروف ہیں، یو شروع میں آگے نا، وہ وسوسہ ڈالتا ہے، یہ مضارع ہے. وہ وسوسہ ڈالتا ہے، جیسے پیچھے وسواس پڑا ہے نا، وہ وسوسہ ڈالنے والا. یوسوس، وہ وسوسہ ڈالتا ہے. تو وسوسہ کیا ہے؟ یہ آپ نے پڑھ لیا. ایسا خیال بے دھیانی میں بڑے چپکے سے دل میں ڈال دینا جو اچھا نہ ہو. تو صدر کیا ہے؟ یہ فی صدور، دلوں میں. صدر سینے کو کہتے ہیں، صدور اس کی جمع ہے، ٹھیک ہے، صدر صدور. اناسی، لوگوں کے دلوں میں، ٹھیک ہے، اناسی لوگوں کے دلوں میں. یہاں ڈاکٹر صاحب بتا رہے ہیں کہ انسان اور ناس قرآن میں تقریباً 300 بار یہ الفاظ آئے ہیں. تقریباً ہر 2 صفحے پر ایک بار آپ کو ناس یا انسان کا لفظ ملے گا قرآن کے، ٹھیک ہے. تو میں اور آپ بہت اہم موضوع ہیں قرآن کا. وسواس کو، شیطان کی یہ وسواس اور خناس والی کیفیت کو سمجھنے کے لیے نا یہ ڈائیگرام بہت اچھی ہے. بات شروع ہوتی ہے وسوسہ سے. ہم نے نوٹ کر لیا ہے کہ وسوسہ کیا ہوتا ہے؟ جو بے دھیانی میں چپکے سے دل میں برا خیال ڈال جاتا ہے، برا خیال آ جائے، وہ وسوسہ ہے. وسوسے کے بعد پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ اگر آپ نے کنٹرول نہیں کیا، اس وسوسے کو بھگایا نہیں ہے، وہ آپ کی نیت بن جاتا ہے، ارادہ بن جاتا ہے. فور ایگزامپل، آپ کو کوئی منظر یاد آتا ہے، مووی، ڈرامہ، کچھ بھی ایسا، وہ وسوسہ ہے. پھر آپ کا دل کرتا ہے میں اسے دیکھوں، یہ نیت بن گئی. اچھا چلو ٹائم ملے گا تو میں دیکھوں گا، یہ نیت بن گئی. پھر جب آپ کو وقت ملتا ہے، ہاں میں نے تو وہ دیکھنی تھی، وہ مووی دیکھنی تھی، میں نے وہ ڈرامہ دیکھنا تھا. غلط چیز، پازیٹیو چیزوں کا نہیں کہہ رہی میں. تو پھر کیا ہوتا ہے؟ ہم ٹائم نکال کے وہ دیکھ لیتے ہیں، عمل ہو گیا. پھر یہ عمل جو ہے نا وہ ہمیں اتنا اچھی لگتی ہے وہ چیز، پھر ہم کہتے ہیں اچھا یہ تو میں نے ابھی سکون سے نہیں دیکھا، دوبارہ دیکھوں گا. یا کیا حرج ہے، یہ دیکھا ہے، اچھا اس سے ریلیونٹ ایک اور بھی ہے، اسی کی بنائی ہوئی یہ والی چیز بھی ہے، میں وہ بھی دیکھوں گا. یہ بار بار پھر ہم کرتے ہیں، اور وہ جو بار بار کرنا ہے نا وہ ہماری عادت بن جاتی ہے. اور یہ عادت ہمیں انجام تک لے کے جاتی ہے. ہماری باڈی کا
ہمارے کردار کا، ہماری شخصیت کا حصہ بن چکی ہوتی ہے نا، تو ہمارا انجام وہی ہوتا ہے. جیسے وہ لڑکی کے بارے میں ہم نے پڑھا کہ وہ گانے سنتی تھی، اس نے پہلی دفعہ زندگی میں کوئی سنا ہی ہوگا نا گانا، وہ وسوسہ آیا ہوگا، نیت بن گئی، عمل بن گیا، بنتا گیا بنتا گیا، اس کی عادت بن گئی، اور وہ عادت اس کو انجام تک لے کر گئی کہ جب اس کا آخری وقت آیا تو وہ گانے ہی گا رہی تھی، اس کی زبان پہ گانے جاری تھے، وہ کوئی اور بات نہیں کہہ سک رہی تھی. تو یہ ہمیں انجام تک لے جاتی ہے عادت. اور پھر کیا ہوتا ہے، انسان شیطان کا ایجنٹ بن جاتا ہے، یعنی انسان وہی کر رہا ہوتا ہے جو شیطان چاہتا ہے یا وہ ہم سے کروانا چاہتا ہے. تو شیطان کوشش کرتا ہے کہ سینے میں وسوسہ ڈالے. سینہ جو ہے وہ دل کا آنگن ہے، دل کا صحن ہے. چور بھی حملہ جب کرنا چاہتا ہے، چوری کرنا چاہتا ہے، تو وہ گھر کے آنگن سے شروع کرتا ہے. تو اسی طرح اگر آنگن میں اللہ تعالیٰ کا ذکر زندہ ہو، مضبوط ہو، تو شیطان پیچھے ہٹ جاتا ہے. انسان اس کے ورنہ پھر کیا ہوتا ہے، انسان اس کے حملے کی زد میں آ کر گناہ کرتا ہے اور اس کا دل سیاہ ہونے لگ جاتا ہے. وہی نیت جو ہے عمل بنتی ہے، ارادہ بنتی ہے، عمل بنتی ہے، عادت بن جاتی ہے. کیسے عادت؟ دل پہ ایک نقطہ گناہ کا سیاہ لگ جاتا ہے، پھر دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا. انسان اصلاح نہیں کرتا تو وہ نقطے بڑھتے جاتے ہیں، انسان کا دل سیاہ ترین ہو جاتا ہے. لیکن آپ پریشان نہ ہو، مایوس نہ ہو. یہ باتیں میں نے آپ کو مایوس کرنے کے لیے نہیں کی. شیطان بہت طاقتور نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ بہت فساد کرتا ہے، اس نے انسانوں کو، بہت سارے انسانوں کو بھٹکایا بھی ہے، جہنم میں بھی لے کے جائے گا بہت سے انسانوں کو. لیکن ہمارا ایمان جو ہے نا اس ذات پہ ہے جس کی قبضہ قدرت میں شیطان بھی ہے، وہ شیطان پہ بھی حاوی ہے. کون؟ بے ہمارا شک. رب. تو اس لیے مایوس نہ ہو کہ میرا تو دل اب تک کالا سیاہ ہو گیا ہوگا تو پتہ نہیں پھر کیا ہوگا. نہیں، کالا نہیں ہوا، ٹھیک ہے، سفید بھی ہو جائے گا. ہمارے پاس طریقہ ہے، ہمیں ہمارے اللہ نے ہی بتایا ہے طریقہ. اللہ کے نبی نے ہمیں یہ طریقہ اپلائی کر کے سکھایا ہے. کیا؟ قرآن شفاء لما فی الصدور، شفا ہے اس کے لیے جو سینوں میں ہے. ٹھیک ہے، سینوں میں کیا ہے؟ سیاہ دل ہے. اس سیاہ دل کو سفید کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ قرآن. قرآن کو یاد کریں، قرآن کو پڑھیں، قرآن کو سمجھیں، قرآن کو سیکھیں، قرآن کو سمجھائیں، قرآن کو سکھائیں، قرآن کو پھیلائیں، قرآن پر عمل کریں، لوگوں تک پہنچائیں، قرآن کو نافذ کریں. یہ سینوں کی شفا ہے، بیماریوں کی شفا. الذی یوسوس فی صدور الناس، جو وسوسہ ڈالتا ہے دلوں میں لوگوں کے. من الجنت والناس. قرآن مکمل ہوا یہاں پر، الحمدللہ سے شروع ہوا، والناس پہ ختم ہو گیا، اللہ کی تعریف سے شروع ہوا، انسانوں کے ذکر پہ ختم ہو گیا. لیکن کیا؟ سب سے وہ بڑی جنگ جو پرانی ترین جنگ ہے، جب سے کائنات، انسان، مخلوقات تخلیق ہوئی ہیں، تب سے یہ جنگ جاری ہے شیطان اور انسان کی. من الجنتی، من سے، الجنتی جنوں سے. ٹھیک ہے، یہ جنن واحد ہوتا ہے اور اس کی جمع ہوتی ہے الجنتو. اب یہاں پہ پریشانی ہونا، یہ الجنتو آپ کو مؤنث کے لفظ کی طرح لگ رہا ہے، لیکن یہ مؤنث نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ جمع کا لفظ ہے اور جنن کی جمع ہے. ٹھیک ہے، الجنتو، جنتو جنوں سے، من الجنتی جو جنوں میں سے ہے، والناسی اور انسانوں میں سے ہے. ٹھیک ہے، یعنی جو وہ شیطان ہے نا، جنوں میں سے بھی ہوتا ہے، انسانوں میں سے بھی ہوتا ہے. ظاہر ہے وہ جو شیطان کے ایجنٹ بن جاتے ہیں مسلسل برے کام کر کر کے، تو وہ خود شیطان ہی بنے ہوئے ہوتے ہیں. تو ہمارے آس پاس نا ایسے لوگ، ایسی ایکٹیویٹیز کرنے والے نظام موجود ہوتے ہیں جو بذات خود شیطان ہوتے ہیں. بہت ممکن ہے کہ میرے اور آپ کی زندگی میں بھی ہمارے آس پاس کوئی ایسے انسان موجود ہوں جو شیطان ہوتے ہیں. تو آپ دیکھ لیں، یہ انسانیت پہ ظلم کرنے والے رنگ رنگ کے طریقے سوچ کر لوگوں کو جنگوں میں اور برے حالات میں انتہائی تکلیفیں پہنچانے والے، یا جادو میں بھی آپ دیکھیں تو جادو میں پتہ نہیں لوگ کیسی کیسی حدیں کراس کر جاتے ہیں، خدا جانے کیا کیا ان کے دماغوں میں فطور آتے ہیں اور وہ کر جاتے ہیں. یہ کون ہوتے ہیں؟ یہ انسان نہیں ہوتے، یہ شیطان ہوتے ہیں. تو چاہے آپ کو کتنا ہی علم ہو، قرآن مکمل بھی ہو جائے، جیسے ابھی دیکھیں قرآن پورا ہوا والناس پہ، تو کہتے ہیں آپ کو شیطان سے لڑنا پڑے گا اپنی موت تک. یہ وہ جنگ ہے جو ہماری جاری ہے، جاری رہے گی. آپ شیطان کو مار نہیں سکتے، دیکھ نہیں سکتے، ختم نہیں کر سکتے، اسے سمجھا نہیں سکتے. اس کا میرے اور آپ کے پاس فزیکلی کوئی علاج نہیں ہے. ایک ہی علاج ہے،
اپنے اللہ کی پناہ میں آئیں اس کے ذکر کے ذریعے جو آدم کو اس نے سکھایا۔ جب پہلی دفعہ شیطان نے حملہ کیا تو کیا کیا؟ آدم نے یاد کیا، توبہ کی، معافی مانگی۔ تو میں نے اور آپ نے بھی اللہ کا ذکر کرنا ہے، توبہ مانگنی ہے، معافی مانگنی ہے۔ ہر ایک کے ساتھ ایک جن شیطان ہوتا ہے، میرے ساتھ شیطان جن ہے، آپ کے ساتھ شیطان جن ہے، اور وہ بدترین بدترین دشمن کی طرح مسلسل حملے کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ میں نے اور آپ نے اپنے جن کی موجودگی کو محسوس کرنا ہے ہمیشہ، کہ وہ ہمیں بھٹکانے کی کوشش کرتا ہے۔ انسانی وسواس کیا ہے؟ یہ تو شیطان کی بات ہوگی، جن کی بات ہوگی نا۔ اب انسانی وسواس کی بات کرتے ہیں، یہ کون ہوتے ہیں جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ من الجنتی والناس، یعنی شیطان جو ہے وہ ناس میں سے بھی ہوتے ہیں، جو وسواس ڈالنے والے جو ہیں وہ صرف جنوں میں سے نہیں ہوتے، وہ انسانوں میں سے بھی ہوتے ہیں۔ کیسے؟ ہمارے دوست، برے دوست، گروپ، نظام، چیزیں جو اسلام کے بارے میں شکوک والی یا گناہوں پر اکسانے کی بات کرتے ہیں، وہ شیطانوں کی مجلس ہے، وہ ان سے سیکھ کر آتے ہیں۔ میڈیا، ٹی وی، انٹرنیٹ، اخبارات، رسالے وغیرہ، یہ سب ساری چیزیں نیگیٹو نہیں ہیں، لیکن ان کو نیگیٹو استعمال کیا جاتا ہے۔ ان کے ذریعے ہماری ہم تک بہت غلط چیزیں پہنچائی بھی جاتی ہیں، اور ہمیں ان میں بری طرح سے مبتلا بھی کیا جاتا ہے۔ تو یہ سب کیا ہے؟ یہ انسانی وسواس ہیں، ٹھیک ہے، انسانی وسواس ہے۔ انسان، اب دیکھیں یہ وسوسہ ہی ہے نا کہ انسان ایک کوئی مووی، کوئی ڈرامہ، کوئی پروگرام اس نے دیکھا، اس کو وہاں پہ جو بھی پرومیننٹ بندہ تھا، بندی تھی، وہ اسے اتنا پسند آتا ہے کہ وہ اسے آئیڈیلائز کر لیتا ہے، وہ اس کی طرح بیٹھتا اٹھتا، کھانا کھاتا، اس کی طرح کے فیشن اپناتا، اور کبھی یہ نہیں سوچتا کہ یہ انسان اللہ کے ہاں کیا ہے، اللہ کے احکامات کے بارے میں کیا ہے۔ ہمارا تو رول ماڈل ہمارے نبی ہیں، تو ہم اس کو آئیڈیل بنا کے پھر رہے ہیں۔ تو ایسے انسانوں سے ہمیں اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگنی چاہیے۔ ہمارا نظام تعلیم غیروں کے طرز پہ کام کر رہا ہے، تو یہ بھی کیا ہے کہ یہ بھی انسانی وسواس میں شامل ہے۔ ہماری تربیت، ہمارا نظام تعلیم ویسے نہیں کرتا جیسے کرنی چاہیے۔ اور باقی یہ ساری پکوان، فیشن، صحت، تعلیم کے نام پہ ڈفرینٹ انڈسٹریز جو بنی ہوئی ہیں انٹرٹینمنٹ کی، اسلامی اقدار کا بیڑا غرق کر رہی ہیں، شرم و حیا کے احساس کو ختم کر رہے ہیں، اور وہ سب جو خدا کے قانون سے ہٹ کر کسی اور قانون کی بات کرتے ہیں، وہ سب انسان جو ہیں انسانی وسواس ہیں۔ اللہ کے قانون کے مطابق، شریعت کے مطابق میں اور آپ اپنے اسلامی جمہوریہ پاکستان میں سزا نہیں دے سکتے، نہیں دے سکتے نا۔ اور اگر ہم بات کریں گے تو ہمیں دہشت گرد کہا جائے گا، اگر ہم بات کریں گے تو ہمیں شدت پسند کہا جائے گا۔ اسلامی سزا کی بات کر کے تو دیکھیں آپ، پردہ یہاں نہیں چل سکتا۔ آپ دیکھتے ہیں داڑھی والے، پردے والے، مشکلات فیس کرنی پڑتی ہیں انہیں، کیوں؟ حالانکہ ہمارے معاشرے میں یہ بہت عام ہے، داڑھی رکھنا، پردہ کرنا، اور اللہ کا شکر ہے پاکستان ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ بہت سارے ملکوں میں، مسلمان ملکوں میں، داڑھی اور پردے کی اس طرح بھی اجازت نہیں ہے۔ ہمارے ہاں تو کوئی روک ٹوک نہیں ہے، جس کا جی چاہتا ہے داڑھی رکھ لے، جس کا جی چاہتا ہے پردہ کر لے، لیکن رکاوٹیں ہیں۔ تو یہ سب کیا ہے؟ یہ الگ الگ انداز ہیں جو شکوک ڈالتے ہیں، اور انسانی وسواس انہی کو کہتے ہیں۔ اب ذرا سم اپ کرتے ہیں سورہ فلق اور سورہ ناس کو۔ سورہ فلق میں اللہ تعالیٰ کی ایک صفت بیان ہوئی ہے اور 3 خاص شرور کا ذکر کیا ہے، لیکن وہ شر ایسے ہیں جن کا نقصان ہمیں اکثر صرف دنیا میں ہی ہوتا ہے، جیسے اندھیرا، جادو، حسد، ٹھیک ہے۔ تو وہاں ہم نے کہا تھا برب الفلق، اللہ کی پناہ میں آتا ہوں۔ یہ اللہ کی صفت ہے کہ وہ صبح کا رب ہے، اور یہاں پہ یہ 3 شر ہیں جن سے پناہ مانگی گئی۔ جبکہ اس کے اپوزٹ آپ دیکھیں سورہ ناس، یہاں پہ اللہ تعالیٰ کی 3 صفات کا ذکر ہے۔ یہاں ایک صفت تھی، یہاں 3 صفات ہیں، رب، ملک، الہ، اور یہاں پہ صرف ایک شر سے پناہ مانگی ہے۔ یہاں پہ 3 شرور سے پناہ مانگی تھی، یہاں پہ ایک شر سے پناہ مانگی ہے، اور یہ وہ شر ہے جس کا اثر زیادہ تر ہماری آخرت پہ ہوتا ہے۔ تو من شر الوسواس الخناس، اور یہاں پہ قرآن مکمل ہو جاتا ہے۔ کتنا ہی خوبصورت آغاز ہے قرآن کا، اور کیسا ہی مکمل اور جامع تکمیل ہے قرآن کی۔ اس کی گہرائی میں جا کے سوچنے اور سمجھنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ کے رسول کی سنت کے ذریعے سورہ ناس کو بھی اپنی زندگی میں لے کے آئیں، ہر نماز کے بعد پڑھیں، سونے سے پہلے پڑھیں،
اور اس کا خلاصہ کیا ہے کہ یہ تمام شرور سے بچنے کا فارمولہ ہے، بالخصوص وسوسوں کے شر سے۔ تو اپنا محاسبہ بھی کریں، دعا کریں اللہ تعالیٰ مجھے سورہ ناس اور اعوذ باللہ پڑھنے کی توفیق دے۔ احتساب کریں کہ میں کتنی دفعہ یہ پڑھتا ہوں، کتنی دفعہ شیطان کے چنگل میں آتا ہوں، کتنی دفعہ میں بری صحبت اختیار کر لیتا ہوں، کتنی دفعہ چیزوں فائدہ اٹھانے والی چیزوں کو میں غلط استعمال کر کے اپنے لیے نقصان دہ بنا لیتا ہوں۔ پلان بنائے کہ میں نے اچھی صحبت میں رہنا ہے، اچھے لوگوں میں رہنا ہے، خراب چیزوں کو اپنی زندگی سے دور کرنا ہے جو میرے عمل کو خراب کرتی ہیں، اور اس بات کو آگے تک پہنچانے کا پلان کریں، تبلیغ کریں کہ انفرادی اور اجتماعی طور پہ ہم نے کوشش کرنی ہے سورہ فلق اور سورہ ناس کو سمجھنے کی اور لوگوں کی زندگی میں لے کر آنے کی۔ تو اب ہم اگلا سیگمنٹ، آخری سیگمنٹ اپنا گرامر کا دیکھ لیتے ہیں۔ ہے تو میرے پاس صرف 5 منٹ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ آئیے قرآن سمجھے آسان طریقے سے۔ سبق نمبر 13 بھی ہے اور ویری ایزی، اس لیے ہمیں اس کو کم سے کم وقت میں کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ فعل مضارع آپ نے جس پچھلی کلاس میں سیکھا، وہاں آپ نے دیکھا یفعلو، یجعلو، یفتحو، ٹھیک ہے، ایک سیٹ۔ تو کانسیپٹ تو آپ کو کلیئر ہو چکا ہے۔ اب آپ نے صرف یہ دیکھنا ہے کہ یہ والے افعال کیسے کام کرتے ہیں۔ فعل 3 حروف سے مل کر بنتے ہیں عام طور پہ اکثر، اور فعل ماضی، فعل مضارع کے افعال میں، لفظوں میں فرق جو ہے وہ بھی آپ نے نوٹ کر لیا کہ فعل ماضی میں بعد میں تبدیلی آتی ہے، فعل مضارع میں شروع میں تبدیلی آتی ہے۔ تو پہلا سیٹ جو ہم نے کیا تھا وہ تھا فعل یفعل، جعل یجعل، فتح یفتح۔ اب جو ہم نے سیٹ کرنا ہے وہ ہے نصارہ، اس نے مدد کی، خلق اس نے پیدا کیا، ذاکر اس نے یاد کیا، عبادہ اس نے عبادت کی۔ ان چاروں کے ہم مضارع بنائیں گے، اور وہ کیسے ہے؟ یہ دیکھیں، فا، فتح۔ سامیہ کو ابھی چھوڑ دیں آپ، یہ جو فتح ہے نا اس کو مختصر کر کے فا سٹائل بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، فا باب بھی کہتے ہیں، اور ناصرہ جو ہے نا اس کو بھی مختصر کر کے نون سٹائل یا نون باب کہا جاتا ہے۔ تو نون باب پہ بات کرتے ہیں۔ ابھی سامیہ کو چھوڑ دیں، فتح آپ نے کر لیا ہے، کیسے؟ جب آپ نے کہا نا فتح یفتح، فعل یفعل، جعل یجعل، وہ دونوں یہ فتح فا سٹائل میں سے تھے۔ اب ہم نون سٹائل کو چیک کرتے ہیں۔ نون سٹائل پہ آنے والے لفظ کیسے ہوتے ہیں؟ جو نون سٹائل پہ آنے والے ہوتے ہیں نا ان سب کے مضارع جو ہے نا اس طرح کے بنتے ہیں، جیسے ناصرہ ینصرو ہے نا، تو باقی بھی سارے ایسے ہی بنیں گے اس کے۔ یہ دیکھیں، ناصرہ، نصرو، نصرت، نصرت، نصرتم، نصرنا، ناصرت، ماضی کا تھا، آپ نے کیا ہوا ہے۔ یہاں سے بنے گا ینصرو، وہ مدد کرتا ہے، ینصرونا وہ سب مدد کرتے ہیں، تنصرو آپ مدد کرتے ہیں، انصرو میں مدد کرتا ہوں، تنصرونا آپ سب مدد کرتے ہیں، ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ینصرو، ینصرونا، تنصرو، انصرو، تنصرونا، ننصرو۔ اب یہ آپ میں سے کوئی ذرا کوئکلی ایک دفعہ کروا دے۔ ٹیچر میں پروین کروں؟ سے، ہاں جی پروین۔ ینصرو وہ مدد کرتا ہے، ینصرونا وہ سب مدد کرتے ہیں، تنصرو آپ مدد کرتے ہیں، انصرو میں مدد کرتا ہوں، تنصرونا آپ سب مدد کرتے ہیں، ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں۔ ویری گڈ، ٹھیک ہے۔ سسٹر پروین کو سر آپ بھی کروائیں ایک دفعہ۔ ینصرو وہ مدد کرتا ہے یا کرے گا، ینصرونا وہ سب مدد کرتے ہیں یا کریں گے، تنصرو آپ مدد کرتے ہو یا کریں گے، انصرو میں مدد کرتا ہوں یا کروں گا، تنصرونا آپ سب مدد کرتے ہیں یا کریں گے، ننصرو ہم سب مدد کرتے ہیں یا کریں گے۔ اچھا، اگر مؤنث کا بنانا ہوگا نا یہ والا، وہ عورت مدد کرتی ہے یا کرے گی، تو ہم کہیں گے ہی تنصرو، ٹھیک ہے، یہی والا لفظ ہی تنصرو، ٹھیک ہے۔ اچھا، اس کا ڈائلاگ کیا ہوگا؟ حل ینصرو، نعم ینصرو، یعنی وہی والا جواب آئے گا، حل ینصرونا، نعم ینصرونا۔ تبدیلی یہاں پہ آئے نام گی، ینصرونا، حل تنصرو، نعم حل تن- انصرو، حل تنصرونا، نعم ننصرو، یعنی کیا آپ سب مدد کرتے ہیں؟ جی ہاں ہم سب مدد کرتے ہیں۔ تو اگر آپ وہی آبجیکٹ اور سبجیکٹ کو لگا کے دیکھیں، یہ دیکھیں، حل ینصرو زیدہ، کیا وہ زید کی مدد کرتا ہے؟ یہ دو زبر جو ہے نا اس نے ہمیں بتایا کہ یہاں ہم نے اس کا ترجمہ کرنا ہے زید کی، یعنی اس پہ اثر پڑے گا زید پہ۔ حل ینصرو زیدہ، کیا وہ زید کی مدد کرتا ہے؟ آپ کہتے ہیں نعم ینصرو زیدہ، جی ہاں وہ زید کی مدد کرتا ہے۔ اب آپ سب جواب دیں عربی میں، حل ینصرون زیدہ، نعم نعم ينصر زيد نعم ینصرو زیدہ، ہاں، حل تنصرو زیدہ،
नाम यंसुरूना ज़ैदा। हाँ, और अगर हम कहें हल तंसुरूना ज़ैदा, क्या आप सब जैद की मदद करते हैं? शुरू नाम नंसुरु अंसुरु ज़ैदा। हाँ ज़ैदा। जी, हाँ, नाम नंसुरु ज़ैदा, जी हाँ, हम सब जैद की मदद करते हैं। तो ये देखिए, जैसे आपने ये देखिए नासरा यंसुरु किया ना। अब अगर मैं आपको बगैर दिखाए कहूँ खाला का लिखा हुआ है यहाँ, और उसे आपने नून स्टाइल पे बोलना है, तो आप खाला का मुजारे कैसे बोलेंगे? कोशिश करें। यखलुकु वेरी गुड, यखलुकु, जैसे यंसुरु वैसे यखलुकु, अच्छी कोशिश है, सही है। अच्छा, एक और लफ्ज बताने लगी हूँ, आपने उसका भी मुजारे इसके ऊपर रख के बताना है। अबदा, यबद याबुद याबुदु, वेरी याबुदु गुड, याबुदु, ठीक है। अच्छा, जकरा, याबुदु फर्ज करें यहाँ जकरा लिखा हो। यज़कुरु यज़कुरा यज़कुरु, वेरी गुड, आप सब पास हैं, वेरी गुड, अल्हम्दुलिल्लाह। यखलुकु वो पैदा करता है, यखलुकूना वो सब पैदा करते हैं, तखलुकु आप पैदा करते हैं, अखलुकु मैं पैदा करता हूँ, तखलुकूना आप सब पैदा करते हैं, नखलुकु हम सब पैदा करते हैं। सिस्टर का मिसेस काशिफ रशीद, अगर आपके लिए इजी है तो आप करवाएं ये वाला टेबल। यखलुकु वो पैदा करता है, यखलुकूना वो सब पैदा करते हैं, तखलुकु आप पैदा करते हैं, अखलुकु मैं पैदा करता हूँ, तखलुकूना आप सब पैदा करते हैं, नखलुकु हम सब पैदा करते हैं। वेरी गुड, ठीक है। तो हल यखलुकु, ला यखलुकु, ठीक है, वो पैदा नहीं करता। हल यखलुकूना, ला यखलुकूना वो पैदा नहीं करते। हल तखलुकु, ला अखलुकु, हल तखलुकूना, ला हाँ, ला नखलुकु नखलुकु हम सब पैदा नहीं करते, क्योंकि तखलीक तो हम वैसे भी कर नहीं सकते, ना मैं ना आप। तो असली हालत क्या है? शई उन, शई, शई का मतलब है चीज, शई उन चीज ने, शई अन चीज को। अब देखेंगे ने और को से कैसा फर्क पड़ेगा। शई उन का लफ्ज उठाकर अगर मैं यहाँ पे लिख दूं ना, तो ये कुफर होगा, ठीक है, क्योंकि उससे मैंने बदल जाते कि यानी चीज ने किसी चीज को पैदा किया, हालांकि कोई चीज किसी को पैदा नहीं करती, सिर्फ अल्लाह, तखलीक का काम सिर्फ अल्लाह करता है। तो शई आ ही लिखा जाएगा यहाँ पे, और शई आ का मतलब है चीज को, ठीक है, हर चीज को अल्लाह ने पैदा किया। हल यखलुकु शई आ, क्या वो किसी चीज को पैदा करता है? तो आप कहते हैं ला यखलुकु शई आ। कोई और भी नहीं इंसान किसी है चीज ना, को तो ला यखलुकु शै, वो किसी चीज को पैदा नहीं कर सकता, क्योंकि अल्लाह ही पैदा करता है। हल यखलुकूना शैआ, ला यखलुकून शैआ ला यखलुकूना शैआ। हल तखलुकु शैआ, ला अखलुकु शैआ हल तखलुकूना शैआ। ला ला नखलु हाँ, शैआ। आप सब यही कहेंगे कि हम किसी चीज को पैदा नहीं करते, नहीं करेंगे। अब डॉक्टर साहब पूछे मैं यखलुकु, जब वो नहीं पैदा करता, आप नहीं करते, मैं नहीं करता, तो फिर कौन करता है? मन कौन यखलुकु पैदा करता है? हम जवाब देते हैं अल्लाहू। अल्लाहु अल्लाह यखलुकु। यखलुकु पैदा करता लाहु है। यख यहाँ अल्लाह की हा के ऊपर पेश ही आएगी, क्योंकि यहाँ अल्लाह की जात सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट नहीं। पैदा करने वाला अल्लाह है, अल्लाह को कोई नहीं पैदा करता, ठीक है। तो इसलिए अल्लाहू आएगा, अल्लाह यहाँ पे नहीं आ सकता। तो ये कॉन्सेप्ट है सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट का। अच्छा, अब ये जो प्रैक्टिस है ये आप सब ने मेरे साथ मिलकर करनी है। जैसे आपने यंसुरु का टेबल बनाया, या वैसे यस्कुरु का बनाना है। तो ये आपका होमवर्क है, सारे मिलकर करें। यस्कुरु वो जिक्र करता है या करेगा, यस्कुरु ना वो सब वो यज़कुरु वो जिक्र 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 करते हैं या करता करता है, है या करेंगे। करेगा, यज़कुरुना या वो सब जिक्र कुरूना वो करते सब हैं, करते हैं तज़कुरु आप या जिक्र करेंगे। करते हैं, अज़कुरु अज़कुरु मैं आप जिक्र जिक्र करता करते हूँ, हैं या करेंगे। तज़कुरुना आप सब जिक्र अज़कुरु करते हैं, मैं जिक्र करता हूँ या तज़कुरु हम सब करूंगा। जिक्र करते यस्कुरु हैं। वो सब तज़कुरूना आप सब जिक्र करते हैं, नज़कुरु हम सब जिक्र जिक्र करते हैं, वेरी गुड, ठीक है। अच्छा, अब सब करेंगे। मिलके बताएं, अगर मैं कहूं कि वो औरत जिक्र करती है या करेगी? तज़कुरु ला हिया हिया तज़कुरु, ये वाला, हिया ये देखिए तीसरे नंबर तज़कुरु वाला। हिया तस्करू वो, यही तीसरे नंबर वाला या यहाँ नीचे तज़कुरु आता है। हिया तस्करू वो औरत जिक्र करती है या करेगी। अच्छा, याबुदू का भी सारे मिलकर करें जरा टेबल। याबुदू वो इबादत करता है या या करेगा? अबुदू याबुदू वो वो इबादत इबादत करता करता है, है, या याबुदूना वो कुरूना वो इबादत करते इबादत हैं, करते हैं, ताबुदू ताबुदू आप आप इबादत इबादत करते करते हैं, हैं, आबुदू मैं इबादत ताबुदू करता मैं हूँ, इबादत करता हूँ, ताबुदूना आप ताबुदूना सब आप इबादत सब करते हैं, इबादत करते नाबुदू हैं, हम सब नाबुदू हम हम सब इबादत करते इबादत हैं। करते हैं। वो हिया औरत ताबुदू इबादत करती है। हिया ताबुदू
हिया ताबुदु, वेरी हिया गुड, ताब माशाल्लाह, कामयाब हैं आप। छठा होमवर्क, अपने साथी से कुरान की बातें करने का। हम रोजाना बातें करते हैं, हजारों बातें करते हैं, मुख्तलिफ लोगों से बातें करते हैं, मुख्तलिफ प्लेसेस पे बातें करते हैं। क्या ही अच्छा हो कि हम ये बातें, कुछ बातें हम आयतों के बारे में, कुरान के बारे में करें अपने दोस्तों के साथ, कोई ऐसा कंसोर्शियम बना के उनके साथ करें। तो सिर्फ 3 लफ्जों पे या एक आयत पे बात कर लें, तो ये मेरे लिए और आपके लिए बहुत बेहतरीन है कि इसका अजर है। हम बेहतरीन ग्रुप में शुमार हो जाएंगे, क्योंकि हदीस में फरमाया गया है कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु। तो में से बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। सबसे ज्यादा दौलतमंद बेहतरीन नहीं है, सबसे ज्यादा अक्लमंद बेहतरीन नहीं है, सबसे ज्यादा इल्म वाला बेहतरीन नहीं है, सबसे ज्यादा ज़हीन इंसान बेहतरीन नहीं है। बेहतरीन वो है जो कुरान सीखे और उसको सिखाए। तो ये प्रैक्टिस हमें एक तरह से टीचर बनाती है कि हमने सीखना भी है, सिखाना भी है। सीखने का ये बेहतरीन तरीका होता है कि जो चीज़ आप खुद सीखना चाहते हैं ना, वो किसी और को सिखाना शुरू कर दें, तो इंशाल्लाह आप ज़्यादा अच्छा सीख जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, सबक नंबर 13 मुकम्मल हुआ। हमने 156 अल्फाज सीख लिए। कुरान में ये 32,111 दफ़ा आए हैं, और इसी तरह अब हम इंशाल्लाह अपनी अल्फाज मैनी की बैटरी को आगे बढ़ाएंगे अगली क्लास से। तो जो आपने सीखा है इसे दूसरों को भी सिखाएं। टीचर बने। टीचर बनने के लिए आपको प्रैक्टिस भी करवाई जाएगी, ट्रेनिंग भी दी जाएगी। जो आप तक पहुंचा है दूसरों तक पहुंचाएं। हमें तो यही ख्वाहिश होती है कि जैसे हम पढ़ा रहे हैं, हमसे ज़्यादा अच्छे टीचर बनकर आप निकलें और आप हमसे ज़्यादा लोगों को अप्रोच करें, हमसे ज़्यादा लोगों को पढ़ाएं। मेरी दुआ है कि मेरी इस क्लास से मुझे बहुत अच्छे टीचर्स मिले। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।